अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, चिन स्टोरीज चैनल पर खुश आमदीद। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और नई वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया। आइए सुनते हैं कहानी उमरू और जादूगर का जाल। ख्वाजा उमरू अय्यार अपने कमरे में बिस्तर पर बैठा अपनी जंबील में मौजूद दौलत देखने में मसरूफ था। उसके चेहरे पर खुशी के तासुरात उभरे हुए थे। दौलत देखकर वो ऐसे खुश हो रहा था जैसे कोई बच्चा खिलौना मिलने पर खुश होता है। उमरू अय्यार सोच रहा था कि क्या ये सारी दौलत उसी की है और वो दुनिया का सबसे अमीर इंसान है। उसे यकीन था कि उसके मुकाबले में किसी और के पास इतनी दौलत नहीं होगी। ख्वाजा, ख्वाजा मुझे बचाओ ख्वाजा। अचानक उमरू अय्यार को अपनी बीवी चांद तारा की चीखती हुई आवाज सुनाई दी तो वो बेख्तियार चौंक पड़ा। ख्वाजा, कहाँ मर गए हो तुम? ख्वाजा। उमरू अय्यार को एक बार फिर चांद तारा की चीखती हुई आवाज सुनाई दी तो उसने जंबील संभाली और बिस्तर से उतरकर कमरे से बाहर निकला और दूसरे कमरे में आ गया। दूसरे ही लम्हे वो बेइख्तियार चौंक पड़ा। वहां चांद तारा मौजूद नहीं थी। चांद तारा, कहाँ हो तुम चांद तारा? उमरू अय्यार ने चांद तारा को आवाजें देते हुए कहा, लेकिन चांद तारा ने उसे कोई जवाब नहीं दिया। उमरू अय्यार ने सोचा कि चांद तारा उससे मजाक कर रही है क्योंकि वो अपनी बीवी की तबीयत से वाकिफ था। चांद तारा, कहाँ छुपी हो तुम? मुझसे मजाक ना करो। तुम जानती हो कि तुम दुनिया के किसी भी कोने में छुप जाओ, मैं मालूम कर लूंगा। चांद तारा, बाहर निकलो। उमरू अय्यार ने कहा, लेकिन चांद तारा ने इस बार भी कोई जवाब न दिया तो उमरू अय्यार की पेशानी पर बल पड़ गए। चांद तारा कहाँ छुप सकती है? उमरू अय्यार ने खुद कलामी के अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा। फिर उमरू अय्यार कमरे से निकला और चांद तारा को तलाश करने लगा। उसने सारा घर छान मारा लेकिन उसे चांद तारा कहीं भी दिखाई न दी। अब तो वाकई उमरू अय्यार बेहद परेशान हो गया और अनजाने ख्यालात उसके दिमाग में कुसुमसाने लगे। उसने सोचा कि उसे बोलने वाली गुड़िया से मालूम करना चाहिए, वही उसे बता सकती थी कि चांद तारा कहाँ गायब हो गई है। उमरू अय्यार ने अपनी जंबील से बोलने वाली गुड़िया निकाली और उसके सर पर अंगूठा रखकर दबाया तो बोलने वाली गुड़िया में जैसे जिंदगी की लहर दौड़ गई। क्या हुक्म है आका? बोलने वाली गुड़िया ने मौदबाना लहजे में पूछा। बोलने वाली गुड़िया, मुझे बताया जाए कि चांद तारा कहाँ छुपी हुई है? उमरू अय्यार ने पूछा। आका, उमरू अय्यार को बताया जाता है कि चांद तारा को सरसाम जादूगर के हुक्म पर उसके गुलाम तोबाश जादूगर ने अगवा कर लिया है। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब देते हुए कहा तो उमरू अय्यार बेख्तियार उछल पड़ा और उसकी आंखें हैरत से फटती चली गईं। सरसाम जादूगर ने चांद तारा को अगवा कर लिया है? सरसाम जादूगर कौन है, कहाँ रहता है और उसने चांद तारा को क्यों अगवा करवाया है? उमरू अय्यार ने यके बाद दीगरे सवाल करते हुए कहा। उसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात उभर आए थे। आका, उमरू अय्यार को बताया जाता है कि चंद रोज पहले उसने शरारा जादूगरनी को हलाक किया था। शरारा जादूगरनी सरसाम जादूगर की बहन है और उसने अपनी बहन की मौत का बदला लेने के लिए चांद तारा को अगवा किया है ताकि वो उसे मौत के घाट उतार कर अपनी बहन का इंतकाम ले सके। सरसाम जादूगर तिलिस्मे होशरुबा की काली वादी में रहता है। उसका शुमार दुनिया के ताकतवर जादूगरों में होता है। उसके पास बेशुमार जादुई ताकतें हैं। बोलने वाली गुड़िया ने जवाब दिया तो उमरू अय्यार के माथे पर शिकनों का जाल फैल गया। उसे याद आ गया कि चंद रोज पहले वाकई उसने एक जादूगरनी को हलाक किया था जिसका नाम शरारा जादूगरनी था। शरारा जादूगरनी आदमखोर थी और उसने एक बस्ती से 10 बच्चों को अगवा कर लिया था। जब उमरू अय्यार को उसके बारे में मालूम हुआ तो उसने शरारा जादूगरनी के ठिकाने पर पहुंचकर उसका खात्मा कर दिया था। ठीक है, मुझे और कुछ नहीं पूछना, उमरू अय्यार ने कहा। फिर उसने बोलने वाली गुड़िया के सर पर अंगूठा रखकर दबाया तो बोलने वाली गुड़िया ने अपनी आंखें बंद कर ली और वो बेजान हो गई। उमरू अय्यार ने बोलने वाली गुड़िया को जंबील में रखा और घर से निकलकर दरबार हमजा की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर के बाद वो दरबार हमजा पहुंच गया था। उसने अंदर पहुंचकर सरदार अमीर हमजा को सलाम किया और एक खाली कुर्सी पर मौदबाना अंदाज में बैठ गया। क्या बात है ख्वाजा, तुम परेशान दिखाई दे रहे हो, क्या मसला है? सरदार अमीर हमजा ने उमरू अय्यार को परेशान देखा तो पूछा। मैं आपसे इजाजत लेने आया हूँ, उमरू अय्यार ने कहा तो सरदार अमीर हमजा चौंक पड़े। इजाजत? कैसी इजाजत? कहाँ जाना चाहते हो तुम? सरदार अमीर हमजा ने पूछा। सरसाम जादूगर ने चांद तारा को अगवा कर लिया है, उमरू अय्यार ने कहा और फिर उसने मुख्तसिर तौर पर बता दिया। सरदार अमीर हमजा के चेहरे पर भी गुस्से के तासुरात उभर आए। ठीक है ख्वाजा, तुम तिलिस्मे होशरुबा जाओ और सरसाम जादूगर को ऐसा सबक सिखाओ कि मरने के बाद भी उसकी रूह तुम्हारे नाम से कांपती रहे। सरदार अमीर हमजा ने उसे इजाजत देते हुए कहा तो उमरू अय्यार ने इस बात में सर हिला दिया। अच्छा सरदार, अब मैं चलता हूँ, चूंकि इस बार मैं अपनी जाती मुहिम पर जा रहा हूँ इसलिए मैं नेक शगुन के तौर पर कुछ नहीं लूंगा, उमरू अय्यार ने कहा तो सरदार अमीर हमजा मुस्कुरा दिए। फिर उमरू अय्यार दरबार हमजा से निकलकर शाही अस्तबल की तरफ बढ़ गया। उसने शाही अस्तबल से अपना पसंदीदा घोड़ा बादल निकाला और उस पर सवार होकर
तिलिस्मे होशरुबा की सरहद की तरफ बढ़ गया। उम्र यार किसी भी मुहिम पर जाता तो वो बादल को अपने साथ जरूर ले जाता, क्योंकि उसका घोड़ा बादल तेज रफ्तार था। उम्र यार जल्द ही तिलिस्मे होशरुबा की सरहद के करीब पहुंच गया। उसने घोड़े को रोका और खुद नीचे उतरकर उसने जंबील खोलकर चल मेरी जंबील में कहा, तो उसका घोड़ा बादल उछलकर जंबील में चला गया। जंबील एक लम्हे को भारी हुई, फिर हल्की हो गई। फिर उम्र यार दरख्तों के एक झुंड की तरफ बढ़ गया। उसने जंबील से रंगो रोगन निकालकर अपने चेहरे पर लगा लिया और एक खूबसूरत लड़की बनने का तस्वुर किया, तो यकलख्त वो एक लड़की बन गया। फिर उसने जंबील से जनाना पोशाक निकालकर अपने लिबास पर पहन ली और सरहद की तरफ बढ़ गया। सरहद पर मुताद्दद जादूगर मौजूद थे, मगर उम्र यार उनकी परवाह किए बगैर आगे बढ़ने लगा। उसी लम्हे एक जादूगर ने आगे बढ़कर उसका रास्ता रोक लिया। वो सरहदी मुहाफिजों का सरदार था। ऐ खूबसूरत लड़की, तुम कौन हो और कहाँ जा रही हो? मुहाफिज जादूगर ने पूछा। वाकई चचा अफरासियाब ने सरहद पर गधे पाल रखे हैं। बेवकूफ जादूगर, मेरा नाम गुसीली जादूगरनी है और मैं अफरासियाब की मुंह बोली भतीजी हूँ। क्या तुमने सरसाम जादूगर का नाम सुना हुआ है? उम्र यार ने जनाना आवाज में कहा, तो सरसाम जादूगर का नाम सुनकर मुहाफिज जादूगर चौंक पड़ा। हाँ, मैं सरसाम जादूगर को जानता हूँ। वो बहुत खतरनाक जादूगर है, लेकिन तुम उसे कैसे जानती हो? मुहाफिज जादूगर ने कहा, सरसाम जादूगर मेरा होने वाला शोहर है। अगर सरसाम जादूगर या चचा अफरासियाब को मालूम हो गया कि तुमने मेरा रास्ता रोका है, तो याद रखना वो तुम्हारा इतना भयानक हशर करेंगे कि तुम मरने के बाद भी याद रखोगे। उम्र यार ने मुंह बनाते हुए कहा, तो मुहाफिज जादूगर के चेहरे की रंगत जर्द पड़ गई और उसकी आंखों से खौफ झलकने लगा। ओ सीली जादूगरनी, मुझे माफ कर दो। मुझे मालूम नहीं था कि तुम सरसाम जादूगर की होने वाली बीवी हो। मुहाफिज जादूगर ने माजरत खाना लहजे में कहा। तो उम्र यार मुस्कुरा दिया। मैं तुम्हें 2 शराइत पर माफ कर सकती हूँ। उम्र यार ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है, बताओ। मुहाफिज जादूगर ने जवाब देते हुए कहा, पहली शर्त यह है कि तुमने अपने गले में सोने का जो हार पहना हुआ है वो मुझे दे दो, और दूसरी शर्त यह है कि मेरे लिए एक तख्त का बंदोबस्त कर दो ताकि मैं उस पर सवार होकर सरसाम जादूगर के जादू महल पहुंच सकूं। बोलो, मेरी दोनों शराइत मंजूर हैं? उम्र यार ने कहा, हाँ मुझे मंजूर है। मुहाफिज जादूगर ने जवाब देते हुए कहा। फिर उसने अपने गले से सोने का हार उतारकर उम्र यार के हवाले कर दिया और फिर उसने एक मंत्र पढ़कर जमीन पर पांव मारा, तो एक झमाका हुआ और वहां एक तख्त नमूदार हो गया। उम्र यार ने सोने का हार अपने गले में पहना और फिर वो तख्त पर बैठ गया। अब तो तुम सरसाम जादूगर से मेरी शिकायत नहीं करोगी ना? मुहाफिज जादूगर ने कहा, नहीं, बल्कि मैं चचा अफरासियाब से तुम्हारी तारीफ करूंगी कि तुम एक बेहतरीन मुहाफिज हो और वो तुम्हें इनाम से नवाजेंगे। उम्र यार ने मुस्कुराते हुए कहा। तो मुहाफिज जादूगर भी खुश हो गया। फिर उम्र यार ने तख्त को फिजा में उड़ने का हुक्म दिया, तो तख्त फिजा में बुलंद होने लगा। काफी बुलंदी पर पहुंचकर वो रुक गया, मगर जब उम्र यार ने उसे सरसाम जादूगर के जादू महल की तरफ बढ़ने का हुक्म दिया, तो तख्त ने आगे बढ़ना शुरू कर दिया। उम्र यार के पास जमील में उड़ने वाला कालीन और सुनहरी चप्पलें मौजूद थी और वो उनके जरिए भी सरसाम जादूगर के जादू महल जा सकता था। लेकिन उम्र यार ने तख्त पर बैठकर जाने को तरजीह दी ताकि तफरीह भी हो जाए। एक बहुत बड़े हाल नुमा कमरे को नहायत खूबसूरती के साथ सजाया गया था। नहायत ही कीमती और नफीस साजो सामान जगमग कर रहा था। बाएं तरफ एक बहुत बड़ा और खूबसूरत तख्त पड़ा हुआ था, जिस पर एक बदसूरत शख्स बैठा हुआ था। ये तिलिस्मे होशरुबा का खतरनाक सरसाम जादूगर था, जिसके बारे में कहा जाता था कि उसके पास बेशुमार जादुई ताकतें हैं। उसने स्याह रंग का लिबादा पहना हुआ था, जिस पर 2 हड्डियां और एक खोपड़ी बनी हुई थी। उसका आधा सर गंजा था, लेकिन सर के पिछले हिस्से की तरफ लंबे लंबे बाल मौजूद थे जो उसके कांधों तक फैले हुए थे। उसने अपने कानों में जर्द रंग की बालियां पहनी हुई थी, जबकि उसके चेहरे पर दाढ़ी तो नहीं थी, अलबत्ता मूछें पतली मगर ठोड़ी तक लटकी हुई थी। उसकी आंखें ऐसी थीं जैसे अभी बाहर को निकल आएंगी। उसके सामने कालीन पर 6 खूबसूरत रकासाएं रक्स करने में मसरूफ थी और सरसाम जादूगर उनका रक्स देखने में मगन था। उसके बाएं हाथ में एक जाम था जिसमें शराब भरी हुई थी और वो घूंट घूंट शराब भी पी रहा था। शराब जादूगरों का पसंदीदा मशरूब होता है। थोड़ी देर पहले उसका एक गुलाम तोबाश जादूगर उसके हुक्म पर उम्र यार की बीवी चांतारा को अगवा कर लाया था, जिसे उसने खुफिया जगह पर कैद कर दिया था। कुछ अरसे पहले उम्र यार ने सरसाम जादूगर की बहन शरारा जादूगरनी को हलाक कर दिया था। जब सरसाम जादूगर को पता चला तो उसने उम्र यार से इंतकाम लेने की ठान ली और आज उसने उम्र यार की बीवी चांतारा को अगवा करवा लिया था। अचानक उसके सामने एक धमाका हुआ और एक जादुई पुतला नमूदार हो गया। सरसाम जादूगर ने बेख्तियार चौंक कर जादुई पुतले की तरफ देखा। ये उसका खास जादुई पुतला था जो उसके महल में आने वालों के बारे में इत्तला देने आता था। सरसाम जादूगर समझ गया कि अब वो किसी के आने की इत्तला देने आया है। आका, तुमसे शहंशाह अफरासियाब का खास आदमी अंदर आने की इजाजत चाहता है।
پتلے نے کہا تو سرسام جادوگر چونک پڑا۔ افراسیاب کا خاص آدمی؟ بھیج دو اسے۔ سرسام جادوگر نے کہا تو جادوئی پتلا وہاں سے غائب ہو گیا۔ تم یہاں سے جاؤ، سرسام جادوگر نے رقاصاؤں سے مخاطب ہو کر کہا تو وہ وہاں سے چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد کمرے میں ایک ادھیڑ عمر آدمی داخل ہوا۔ اس کا نام کاچار جادوگر تھا اور وہ شہنشاہ افراسیاب کا خاص جادوگر تھا۔ اس نے بھی سیاہ رنگ کا لبادہ پہنا ہوا تھا۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا سرسام جادوگر کے پاس پہنچ گیا۔ آؤ کاچار جادوگر، بیٹھو، سرسام جادوگر نے اس سے کہا تو وہ اس کے ساتھ ہی تخت پر بیٹھ گیا۔ کیسے آنا ہوا؟ خیریت تو ہے نا؟ سرسام جادوگر نے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ سرسام جادوگر، کیا تم نے امرو یار کی بیوی چاندتارا کو اغوا کروایا ہے؟ کاچار جادوگر نے کہا۔ ہاں، لیکن تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ سرسام جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ شہنشاہ افراسیاب تم سے بے حد خفا ہیں، کاچار جادوگر نے کہا۔ شہنشاہ افراسیاب مجھ سے کیوں خفا ہیں؟ میں نے تو ان کے خلاف کوئی بات نہیں کی، سرسام جادوگر نے کہا۔ شہنشاہ افراسیاب تم سے اس لیے خفا ہیں کہ تم نے ان کی اجازت کے بغیر امرو یار کی بیوی چاندتارا کو اغوا کروایا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر تم نے امرو یار سے اپنی بہن شرارہ جادوگرنی کی موت کا بدلہ لینا تھا تو انہیں اعتماد میں لیتے اور پھر وہ مل بیٹھ کر کوئی لائحہ عمل طے کرتے۔ تم نے امرو یار کو چھیڑ کر اپنی موت کو دعوت دی ہے اور امرو یار تمہاری راہ پر لگ گیا ہے۔ اس لیے شہنشاہ افراسیاب نے تمہارے لیے پیغام بھیجا ہے کہ تم فوراً کسی ایسی جگہ چھپ جاؤ جہاں امرو یار نہ پہنچ سکے۔ اگر تم امرو یار کے ہتھے لگ گئے تو وہ تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا، کاچار جادوگر نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ تو سرسام جادوگر کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھر آئے۔ امرو یار مجھے ہلاک کرے گا؟ کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ تم ہوش میں تو ہو؟ جانتے نہیں ہو میرے بارے میں طلسم ہوشربا کا سب سے زیادہ جادوئی طاقتوں کا مالک جادوگر ہوں، اور امرو یار میرا کیا بگاڑ سکے گا؟ میں تو خود اسے موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے بے چین ہوں۔ تم جا کر شہنشاہ افراسیاب کو میرا پیغام دو کہ مجھے کچھ نہیں ہوگا، میں نے امرو یار کو ہلاک کرنے کا عزم کیا ہوا ہے، اور جب تک میں امرو یار کو موت کے گھاٹ نہیں اتار لوں گا مجھے میرے ارادے سے پیچھے کوئی نہیں ہٹا سکتا، سرسام جادوگر نے سخت لہجے میں کہا۔ تو کاچار جادوگر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، میں تمہارا پیغام شہنشاہ افراسیاب تک پہنچا دیتا ہوں، لیکن میں تمہیں ایک مشورہ ضرور دوں گا، اس پر اچھی طرح سوچنا اور پھر عمل کرنا۔ مشورہ یہ ہے کہ امرو یار کی بیوی چاندتارا کو رہا کر کے کہیں روپوش ہو جاؤ۔ جب امرو یار کو اس کی بیوی مل جائے گی تو وہ تمہارے پیچھے نہیں آئے گا، بلکہ ہو سکتا ہے تمہیں بھول جائے۔ اب میں چلتا ہوں، کاچار جادوگر نے کہا، اور پھر وہ تخت سے اتر کر دروازے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ سرسام جادوگر غسیلی نظروں سے اسے اس وقت تک گھورتا رہا جب تک کہ وہ کمرے سے باہر نہیں چلا گیا۔ حیرت کی بات ہے، شہنشاہ افراسیاب کا دماغ چل گیا ہے، جو مجھے امرو یار سے مقابلہ کرنے کی بجائے فرار ہونے کی تلقین کر رہا ہے۔ میں دیکھتا ہوں امرو یار میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ میں نے اسے زندہ زمین میں دفن نہ کر دیا تو میرا نام سرسام جادوگر نہیں، سرسام جادوگر نے خود کلامی کرتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا تو یکلخت وہاں ایک جادوئی پتلا نمودار ہو گیا۔ کیا حکم ہے آقا؟ پتلے نے موت بانا لہجے میں پوچھا۔ جادوئی پتلے، معلوم کر کے بتاؤ کہ امرو یار اس وقت کہاں ہے، سرسام جادوگر نے کہا۔ بہت بہتر آقا، جادوئی پتلے نے جواب دیا۔ پھر اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ چند لمحوں کے بعد اس نے اپنی آنکھیں کھول دی۔ آقا، امرو یار ایک لڑکی کے بھیس میں تمہارے جادو محل کی طرف آ رہا ہے، جادوئی پتلے نے جواب دیا تو سرسام جادوگر بے اختیار چونک پڑا۔ کیا امرو یار طلسم ہوشربا میں داخل ہو چکا ہے؟ سرسام جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ ہاں آقا، جادوئی پتلے نے کہا۔ کیسے؟ سرحد پر تو شہنشاہ افراسیاب نے جادوگروں کی فوج تعینات کی ہوئی ہے، پھر امرو یار طلسم ہوشربا میں کیسے داخل ہو گیا؟ سرسام جادوگر نے پوچھا۔ آقا، میں نے بتایا ہے کہ امرو یار نے ایک لڑکی کا بھیس بدلا ہوا ہے۔ اس نے سرحدی محافظ جادوگر سے کہا ہے کہ وہ شہنشاہ افراسیاب کی منہ بولی بھتیجی ہے اور وہ سرسام جادوگر کی ہونے والی بیوی ہے، اس لیے محافظ جادوگر نے اسے طلسم ہوشربا میں داخل ہونے کی اجازت دے دی، بلکہ اسے تخت بھی مہیا کر دیا جس پر بیٹھ کر امرو یار آ رہا ہے، جادوئی پتلے نے تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا۔ تو سرسام جادوگر نے ہونٹ بھینچ لیے۔ اسے سرحدی محافظ جادوگر پر بے حد غصہ آ رہا تھا، جس نے تصدیق کیے بغیر امرو یار کو طلسم ہوشربا میں داخل ہونے دیا تھا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، سرسام جادوگر نے کہا تو جادوئی پتلا یکلخت وہاں سے غائب ہو گیا۔ سرسام جادوگر چند لمحے بیٹھا کچھ سوچتا رہا، پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر سامنے والی دیوار کی طرف اپنا ہاتھ جھٹکا تو دیوار پر یکلخت ایک منظر ابھر آیا، لیکن اس منظر میں تاریکی تھی۔ جادوئی منظر، مجھے امرو یار دکھاؤ، سرسام جادوگر نے کہا تو جادوئی منظر میں یکدم ایک منظر ابھر آیا اور سرسام جادوگر غور سے منظر میں دیکھنے لگا۔ منظر میں فضا میں ایک تخت اڑتا ہوا دکھائی دیا جس پر ایک نہایت خوبصورت لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ سرسام جادوگر چند لمحے اس لڑکی کو دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنا ہاتھ منظر کی طرف جھٹکا تو وہ غائب ہو گیا۔ اگر میں جادوئی پتلے سے معلوم نہ کرتا تو میں واقعی
उमरो यार को ना पहचान सकता। उमरो यार, आखिर तुम्हारी मौत तुम्हें यहाँ ले ही आई, सरसाम जादूगर ने खुद कलामी के अंदाज में कहा। फिर उसने एक मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। मंत्र पढ़ने के बाद उसने अपना दायां हाथ फिजा में बुलंद किया और दरमियानी उंगली दायरे की सूरत में घुमाने लगा। ये अमल उसने 7 बार किया। फिर उसने अपना हाथ नीचे कर लिया। अब देखता हूँ उमरो यार कैसे जिंदा बचता है, सरसाम जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर उसने जाम मुंह से लगाया और एक ही सांस में सारी शराब पी गया। थोड़ी दूर जाने के बाद उमरो यार को शहर से पहले खाली मैदान दिखाई दिया तो उसने तख्त को जमीन पर उतरने का हुक्म दिया तो तख्त ने अपना रुख मोड़ा और जमीन की तरफ बढ़ने लगा। जल्द ही तख्त जमीन पर उतर गया तो उमरो यार तख्त से नीचे उतर आया। उमरो यार चूंकि कई बार तिलिस्मे होशरुबा आ चुका था इसलिए वो इसके चप्पे चप्पे से वाकिफ था। अब तुम गायब हो जाओ, उमरो यार ने तख्त से मुखातिब होकर कहा तो वो गायब हो गया। चूंकि वो जादुई तख्त था इसलिए वो गायब हो गया। उमरो यार आगे बढ़ने लगा। अभी वो शहर से थोड़ी ही दूर था कि अचानक उसके जिस्म को एक झटका लगा। वो उड़ता हुआ दूर जा गिरा। उसके हलक से दर्दनाक चीख निकल गई। वो उठने ही लगा था कि अचानक उसके गिर्द धुआं फैल गया। उमरो यार हैरान और परेशान इधर उधर देखने की कोशिश करने लगा लेकिन उसे धुएं के सिवा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। चंद लम्हों के बाद जब धुआं छटा तो उमरो यार खुद को देखकर हैरान रह गया। वो एक चूहा बन गया था और उसकी जंबील भी गायब हो गई थी। ओ, मुझे चूहा किसने बना दिया है, उमरो यार ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। लेकिन वहां कोई मौजूद होता तो उसे जवाब देता। वो चूहा तो बन गया था लेकिन इंसानी जुबान में बोल सकता था। अरे, किसने मुझे चूहा बना दिया है और मेरी जंबील कहाँ है? उमरो यार ने अपनी तरफ से पूरा जोर लगाकर बोलने की कोशिश की लेकिन उसकी आवाज ऐसे सुनाई दे रही थी जैसे वो कुएं में मौजूद हो। लगता है मुझे सरसाम जादूगर ने चूहा बना दिया है। सरसाम जादूगर, मैंने तुम्हारा सर न फोड़ दिया तो मेरा नाम उमरो यार नहीं है। सरसाम जादूगर, मुझे इंसान बना दो और मेरी जंबील भी वापस कर दो वरना मैं तुम्हें चूहा बना दूंगा, उमरो यार ने सांप की तरह फनकारते हुए कहा। लेकिन इस बार भी उसे किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। अचानक उसे बिल्लियों के गुर्राने की आवाजें सुनाई दी तो उसने बेइख्तियार चौंक कर अपने पीछे देखा तो उसके औसान खता हो गए। 2 बिल्लियां उसके पीछे मौजूद थी। बिल्लियों का अंदाज ऐसा था जैसे वो उसे देखकर खुश हो रही हों। अरे बिल्लियों, मेरी बात सुनो, मैं असली चूहा नहीं हूँ। मैं दुनिया का अय्यार इंसान उमरो अय्यार हूँ। मैं अय्यार जमा मौत जादूगरा बर्क तपा हूँ, इसलिए मुझे खाने की कोशिश ना करना वरना तुम दोनों को बदहजमी हो जाएगी, उमरो यार ने बिल्लियों से मुखातिब होकर कहा। लेकिन बिल्लियां बदस्तूर घुर्रा रही थी। फिर उमरो यार ने गौर से देखा तो बिल्लियां आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ रही थी। उमरो यार पीछे हटने लगा। फिर दूसरे ही लम्हे उसने मुड़कर बरकी सरहद से एक तरफ दौड़ लगा दी। दोनों बिल्लियां भी तेजी से उसकी तरफ लपकी। अभी उमरो यार थोड़ी ही दूर गया था कि अचानक वो ठठक कर रुक गया। थोड़े फासले पर एक चट्टान की ओट से 2 शिकारी कुत्ते निकल आए थे और वो भी उमरो यार की तरफ दौड़ पड़े थे। उमरो यार का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया था। उसने ख्वाबो ख्याल में भी नहीं सोचा था कि कोई जादूगर उसे चूहा भी बना सकता है। उमरो यार ने परेशानी के आलम में मुड़कर बिल्लियों की तरफ देखा तो वो भी उसके करीब पहुंच गई थी और फिर उन्होंने दूर से ही उमरो यार पर छलांगे लगा दी। उधर शिकारी कुत्ते भी उमरो यार पर छलांगे लगा चुके थे। चूंकि उमरो यार तेजी से एक तरफ दौड़ गया था इसलिए बिल्लियां और कुत्ते एक दूसरे से टकरा गए थे और धड़ाम से जमीन पर आ गिरे थे। लेकिन उन्हें कोई चोट नहीं लगी थी। चारों तेजी से उठे और उन्होंने उमरो यार के पीछे दौड़ लगा दी। या अल्लाह, मेरी मदद फरमा, मुझे इस मुसीबत से निजात दिला, उमरो यार ने दौड़ने के साथ साथ अल्लाह से फरियाद करते हुए कहा। दौड़ते दौड़ते उमरो यार ने मुड़कर देखा तो बिल्लियां और शिकारी कुत्ते उसके करीब पहुंच चुके थे। इसलिए उमरो यार ने अपने दौड़ने की रफ्तार में और ज्यादा तेजी कर ली। लेकिन फिर जैसे ही एक और बिल्ली उसके सामने आ गई तो उमरो यार के औसान खता हो गए। वो रुक गया और छुपने के लिए इधर उधर देखने लगा। उसी लम्हे एक बिल्ली ने उसे झपट कर पकड़ लिया। इससे पहले कि वो बिल्ली उमरो यार को अपने मुंह में दबोचती, उमरो यार ने उसके चेहरे पर अपना पंजा मार दिया। बिल्ली के हलक से चीख निकली और उसने उमरो यार को छोड़ दिया। उसी लम्हे शिकारी कुत्ते और बिल्ली उस पर झपटे, लेकिन उनके झपटने से पहले ही उमरो यार अपनी जगह छोड़ चुका था। नतीजे में वो नाकाम रहे। उमरो यार ने एक बार फिर दौड़ लगा दी। शिकारी कुत्ते और बिल्लियां भी उसके पीछे दौड़ पड़ी थी। दौड़ते दौड़ते उमरो यार ने एक लंबी छलांग लगाई और एक चट्टान के ऊपर से होता हुआ दूसरी तरफ जा गिरा। जमीन पर पांव लगते ही उसने शहर की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। बिल्लियां और शिकारी कुत्ते भी उसके पीछे थे। उमरो यार जल्द ही शहर में दाखिल हो गया और उसे एक महल दिखाई दिया जिसके दरवाजे पर 2 दरबान खड़े थे और उनके हाथों में तलवारें थी। उमरो यार दौड़ता हुआ महल में दाखिल हो गया, मगर शिकारी कुत्ते और बिल्लियां जब महल में दाखिल होने लगे तो दरबानों ने तलवारों से डराकर उन्हें भगा दिया। उमरो यार एक कमरे में दाखिल हुआ तो उसे एक लड़की दिखाई दी जो खाना खाने में मसरूफ थी।
उमरो यार उसके पास गया तो लड़की उसे देखकर हैरान रह गई और उसके चेहरे पर नफरत के तासुरात उभर आए। फिर वो मंत्र पढ़ने ही लगी थी तो उमरो यार समझ गया कि वो उसे मारने के लिए कोई मंत्र पढ़ रही है। अच्छी लड़की, मैं इंसान हूँ, चूहा नहीं, उमरो यार ने जल्दी से कहा तो लड़की मंत्र पढ़ना छोड़कर उसे हैरत भरी नजरों से देखने लगी। तुम्हें चूहा किसने बनाया है? लड़की ने पूछा। ये भी बता दूंगा, पहले मुझे इंसान तो बना दो, उमरो यार ने कहा तो लड़की ने इस बात में सर हिला दिया। फिर उसने एक मंत्र पढ़कर उमरो यार पर फूंक मारी तो एक झमाका हुआ और उमरो यार चूहे से इंसान बन गया। अच्छी लड़की, तुम्हारा बेहद शुक्रिया, उमरो यार ने ममनून नजरों से उसे देखते हुए कहा। मेरा नाम शास्त्री जादूगरनी है। अब तुम बताओ बाबा, तुम कौन हो और तुम्हें किसने चूहा बनाया था और क्यों बनाया था? लड़की ने यके बाद दीगरे सवाल करते हुए कहा। शास्त्री जादूगरनी, क्या तुमने कभी उमरो यार का नाम सुना हुआ है? उमरो यार ने पूछा तो शास्त्री जादूगरनी एक बार फिर चौंक पड़ी। उमरो यार, हाँ मैं उमरो यार को जानती हूँ, लेकिन मैंने उसे कभी देखा नहीं। मगर तुम क्यों पूछ रहे हो? शास्त्री जादूगरनी ने पूछा। उसके बारे में तुम्हारी क्या राय है? उमरो यार ने एक और सवाल करते हुए कहा। मैंने उमरो यार के बारे में सुना हुआ है कि वो अय्यार और मक्कार इंसान है। वो जालिमों के खिलाफ काम करता है और मजलूमों की मदद करता है। इसी वजह से दुनिया के तमाम जादूगर और तिलिस्मे होशरुबा का शहंशाह अफरासियाब उससे सख्त नाला है और शहंशाह अफरासियाब ने उसे हलाक करने की हर मुमकिन कोशिश की है, लेकिन वो उमरो यार को हलाक करने में कामयाब नहीं हो सका। मैं खुद भी उमरो यार से मिलने जा रही हूँ क्योंकि मुझे भी उसकी मदद की जरूरत है। लेकिन तुम बताओ, तुम कौन हो और ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हो? शास्त्री जादूगरनी ने तफसील से बात करते हुए कहा। तो उमरो यार मुस्कुरा दिया। शास्त्री जादूगरनी, मैं ही उमरो यार हूँ, उमरो यार ने फखरिया लहजे में कहा तो शास्त्री जादूगरनी की आंखें हैरत से फैल गईं। उसने खाना खाना भी छोड़ दिया। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो जिस उमरो यार की बात कर रही है वो उसके सामने मौजूद है। नहीं, मैं यकीन नहीं कर सकती कि तुम उमरो यार हो। अगर तुम उमरो यार हो तो तुम चूहे कैसे बन गए थे? शास्त्री जादूगरनी ने कहा। शास्त्री जादूगरनी, मैं बेखबरी में मार खा गया था, वरना आज तक मुझे कोई जादूगर जख्म नहीं पहुंचा सका, उमरो यार ने कहा। फिर तुम्हें चूहा किसने बनाया? शास्त्री जादूगरनी ने पूछा। मुझे सरसाम जादूगर ने चूहा बनाया है, उमरो यार ने जवाब देते हुए कहा तो शास्त्री जादूगरनी चौंक पड़ी। क्यों? उसने तुम्हें चूहा क्यों बनाया है? शास्त्री जादूगरनी ने पूछा। चंद रोज पहले उसकी बहन शरारा जादूगरनी मेरे हाथों मारी गई थी। वो बेहद जालिम, सफाक और बेरहम और आदमखोर जादूगरनी थी। उसने एक बस्ती वालों पर जुल्म की इंतहा कर रखी थी। उसने बस्ती से 10 बच्चों को अगवा कर लिया था। जब मुझे मालूम हुआ तो मैंने उसे हलाक कर दिया। अपनी बहन की मौत का बदला लेने के लिए सरसाम जादूगर ने मेरी बीवी को अगवा कर लिया है और मैं अपनी बीवी को छुड़ाने के लिए आया हूँ। सरसाम जादूगर को मालूम हो गया कि मैं तिलिस्मे होशरुबा में दाखिल हो गया हूँ तो उसने जादू के जरिए मुझे चूहा बना दिया और मेरी जंबील भी छीन ली। अब तुम बताओ कि तुम मुझसे क्यों मिलना चाहती थी? उमरो यार ने जवाब देते हुए कहा तो शास्त्री जादूगरनी एक तवील सांस लेकर रह गई। मैं भी सरसाम जादूगर के सिलसिले में तुमसे मिलना चाहती थी। सरसाम जादूगर ने पिछले दिनों मेरी बहन चंबेली जादूगरनी को हलाक कर दिया था। वो उससे शादी करना चाहता था लेकिन मेरी बहन ने इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से सरसाम जादूगर ने उसे मौत के घाट उतार दिया। मैंने अज़म कर लिया था कि मैं अपनी बहन की मौत का बदला सरसाम जादूगर से जरूर लूंगी, इसलिए मैं तुमसे मिलने आ रही थी। ये तो अच्छा हुआ कि तुम खुद ही मेरे जादू महल में पहुंच गए, चाहे चूहे की हालत में ही सही, शास्त्री जादूगरनी ने जवाब देते हुए कहा। तो उमरो यार के चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। इसका मतलब है कि हम दोनों का दुश्मन एक ही है। तुम बेफिक्र हो जाओ शास्त्री जादूगरनी, सरसाम जादूगर को मेरे हाथों मरने से कोई नहीं बचा सकेगा, उमरो यार ने कहा। मगर तुम्हारी जंबील तो तुम्हारे पास नहीं है, फिर तुम उसे कैसे हलाक करोगे? शास्त्री जादूगरनी ने पूछा। पहले मैं सरसाम जादूगर से अपनी जंबील हासिल करूंगा, उसके बाद उसे मौत के घाट उतारूंगा। तुम्हें मेरी मदद करना होगी, उमरो यार ने जवाब दिया। उमरो यार, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ, मगर मेरी एक शर्त है, शास्त्री जादूगरनी ने कहा तो उमरो यार ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। शर्त? कैसी शर्त? उमरो यार ने पूछा। शर्त यह है कि सरसाम जादूगर को मैं अपने हाथों से खत्म करूंगी, शास्त्री जादूगरनी ने कहा। मुझे मंजूर है, उमरो यार ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। आओ चले, शास्त्री जादूगरनी ने कहा। तुम खाना तो खा लो, उमरो यार ने कहा। मैंने खाना खा लिया है, शास्त्री जादूगरनी ने जवाब देते हुए कहा। तो उमरो यार ने इस बात में सर हिला दिया। फिर शास्त्री जादूगरनी उमरो यार को लेकर अपने जादू महल की छत पर पहुंच गई। उसने एक मंत्र पढ़कर अपना दायां हाथ फजा में लहराया तो यकलख्त एक धमाका हुआ और वहां 2 घोड़े नमूदार हो गए। एक घोड़े पर उमरो यार और दूसरे पर शास्त्री जादूगरनी सवार हो गए। फिर शास्त्री जादूगरनी ने एक और मंत्र पढ़कर घोड़ों पर फूंके मारी
तो दोनों घोड़े फजा में बुलंद होते चले गए। बुलंदी पर पहुंचकर दोनों घोड़े आगे बढ़ने लगे। सरसाम जादूगर और उसका गुलाम तोबाश जादूगर तख्त पर बैठे आपस में बातें करने में मसरूफ थे। उमरो यार की जंबील उसके दाएं तरफ पड़ी हुई थी। आका, तुमने उमरो यार को चूहा बनाकर और उसे बिल्लियों और शिकारी कुत्तों के हवाले करके बहुत अच्छा किया है। अब तक उमरो यार किसी न किसी कुत्ते या बिल्ली की खुराक बन चुका होगा। तोबाश जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा, बेचारा उमरो यार, मैं हैरान हूँ कि दुनिया के जादूगर और शहनशाह फरासियाब उससे इतने खौफजदा थे जैसे वो किसी और दुनिया की मखलूक हो, और अब उन्हें पता चलेगा कि मैंने उसका क्या हश्र किया है तो वो सब मेरे आगे झुक जाएंगे। सरसाम जादूगर ने मुतकब्बराना लहजे में कहा, तुम ठीक कह रहे हो आका, अब तो शहनशाह फरासियाब और दूसरे जादूगरों को तुम्हारी जादुई ताकतों को तस्लीम करना ही होगा। तोबाश जादूगर ने कहा, बिल्कुल, अगर वो मेरी जादुई ताकतों को तस्लीम नहीं करते तो ना करें, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सरसाम जादूगर ने बदस्तूर मुतकब्बराना लहजे में कहा तो तोबाश जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। आका, मालूम तो करो कि उमरो यार को कुत्ते ने खाया है या बिल्ली ने। मेरा ख्याल है बिल्लियां और कुत्ते भी उसे खाने के लिए एक दूसरे से लड़ पड़े होंगे। कितना दिलचस्प मंजर होगा। तोबाश जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा तो सरसाम जादूगर भी मुस्कुरा दिया। मैं मालूम करता हूँ, सरसाम जादूगर ने कहा। फिर उसने मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। मंत्र पढ़ने के बाद उसने अपना हाथ फजा में लहराया तो यकलख्त एक धमाका हुआ और उसके सामने एक जादुई पुतला नमूदार हो गया। क्या हुक्म है आका? जादुई पुतले ने मोदबाना लहजे में पूछा। जादुई पुतले, मैंने उमरो यार को चूहा बनाकर बिल्लियों और शिकारी कुत्तों के हवाले किया था। मुझे ये बताओ कि उसे किसने हड़प किया है? सरसाम जादूगर ने मुस्कुराते हुए पूछा। आका, उमरो यार को किसी बिल्ली या कुत्ते ने हड़प नहीं किया, जादुई पुतले ने जवाब देते हुए कहा तो सरसाम जादूगर बेख्तियार चौंक कर उसकी तरफ देखने लगा। तो बास जादूगर भी हैरत भरी नजरों से जादुई पुतले को देख रहा था। क्या मतलब? पूरी बात बताओ, सरसाम जादूगर ने हुर्राते हुए कहा। आका, उमरो यार बिल्लियों और शिकारी कुत्तों से बचकर शाशरी जादूगरनी के जादू महल में पहुंच गया था, इसलिए वो जिंदा बच गया है, जादुई पुतले ने जवाब दिया तो सरसाम जादूगर ने गुस्से से होंठ भींच लिए। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि उमरो यार चूहा बनने के बावजूद बिल्लियों और शिकारी कुत्तों से बच जाएगा। हालांकि उसने उमरो यार की जंबील जादू के जरिए हासिल कर ली थी। क्या अब उमरो यार शाशरी जादूगरनी के जादू महल में मौजूद है? सरसाम जादूगर ने होंठ भींचते हुए पूछा। आका, उमरो यार और शाशरी जादूगरनी दोनों तुम्हारे जादू महल की तरफ आ रहे हैं, जादुई पुतले ने जवाब दिया तो सरसाम जादूगर और तोबाश जादूगर दोनों यूं उछल पड़े जैसे उनके पैरों पर चूंटियों ने काट लिया हो। वो दोनों आंखें फाड़ फाड़ कर जादुई पुतले को देखने लगे। उमरो यार तो मेरे जादू महल आ रहा है, लेकिन शाशरी जादूगरनी क्यों आ रही है? सरसाम जादूगर ने पूछा। आका, वो तुमसे अपनी बहन चंबेली जादूगरनी की मौत का बदला लेने आ रही है, जिसे तुमने हलाक कर दिया था। उसने उमरो यार से तुम्हें हलाक करने के लिए मदद ली है और उमरो यार ने हामी भर ली है, जादुई पुतले ने जवाब दिया तो सरसाम जादूगर जोर जोर से कह कहे लगाने लगा। हैरत की बात है, उमरो यार के पास उसकी जंबील नहीं और वो मुझे हलाक करेगा। लगता है शाशरी जादूगरनी की मौत भी मेरे हाथों लिखी है। ठीक है, तुम जाओ, सरसाम जादूगर ने कह कहे लगाते हुए जादुई पुतले से कहा तो वो एक झमाके से वहां से गायब हो गया। सरसाम जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर सामने वाली एक दीवार की तरफ अपना हाथ झटका तो उसके हाथ की एक उंगली से सुर्ख शुआएं निकलकर दीवार पर पड़ी और दीवार पर यकलख्त एक मंजर उभर आया और उस मंजर में शाशरी जादूगरनी और उमरो यार दोनों हवाई घोड़ों पर सवार आगे बढ़े चले आ रहे थे। सरसाम जादूगर और तोबाश जादूगर चंद लम्हे मंजर की तरफ देखते रहे। फिर सरसाम जादूगर ने अपना हाथ मंजर की तरफ झटका तो दीवार पर से मंजर गायब हो गया। ये सब शाशरी जादूगरनी की वजह से हुआ है। अगर शाशरी जादूगरनी उमरो यार की मदद ना करती तो उमरो यार को कहीं भी पनाह ना मिलती और वो किसी न किसी बिल्ली या कुत्ते का शिकार हो जाता। सरसाम जादूगर ने गुर्राते हुए कहा। आका, तुम मुझे हुक्म दो, मैं अभी उमरो यार को पकड़कर यहाँ ले आता हूँ, फिर तुम उसे अपनी मर्जी से सजा देना। तो बाश जादूगर ने कहा। ठीक है तो बाश जादूगर, जाओ और उमरो यार को यहाँ ले आओ। अगर शाशरी जादूगरनी मुदाखलत करे तो बेशक उसे मौत के घाट उतार देना। सरसाम जादूगर ने तो बाश जादूगर से कहा तो उसने इस बात में सर हिला दिया। ठीक है आका, तो बाश जादूगर ने कहा और तख्त से उतरकर उसने एक मंत्र पढ़कर खुद पर फूंक मारी तो एक झमाका हुआ और वो वहां से गायब हो गया। सरसाम जादूगर तोबाश जादूगर के वापस आने का इंतजार करने लगा। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि तोबाश जादूगर आ गया। उसने उमरो यार को अपने कांधे पर डाला हुआ था। उमरो यार बेहोश था। तोबाश जादूगर ने उमरो यार को फर्श पर फेंक दिया। आका, शाशरी जादूगरनी ने मुदाखलत की थी, इसलिए मैंने इसे हलाक कर दिया है, तोबाश जादूगर ने कहा तो सरसाम जादूगर ने इस बात में सर हिला दिया। फिर उसने एक मंत्र पढ़कर
उमरो यार पर फूंक मारी। उमरो यार को होश आ गया और वो उठकर बैठ गया। उसने जब सरसाम जादूगर और तोबाश जादूगर को देखा तो उसकी आंखों में हैरत के तासुरात उभर आए। कौन कौन हो तुम और मैं कहाँ हूँ? उमरो यार ने हकलाते हुए कहा। उमरो यार, मेरा नाम सरसाम जादूगर है और तुम इस वक्त मेरे जादू महल में मौजूद हो। सरसाम जादूगर ने गुर्राते हुए कहा तो उमरो यार की आंखों में खौफ के साए लहराने लगे। उमरो यार, कौन उमरो यार? तुम किसकी बात कर रहे हो? कहाँ है उमरो यार? उमरो यार ने इधर उधर देखते हुए कहा तो सरसाम जादूगर के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट उभर आई। अच्छा, अगर तुम उमरो यार नहीं हो तो फिर कौन हो? सरसाम जादूगर ने तंजिया लहजे में पूछा। मेरा नाम तबला जादूगर है और मैं जादूगरों की शादियों में तबले बजाता हूँ। अगर कहो तो मैं तुम्हारा भी तबला बजा दूं। उमरो यार ने उसके गंजे सर की तरफ देखते हुए कहा तो सरसाम जादूगर के चेहरे पर गुस्से के तासुरात उभर आए। बकवास बंद करो उमरो यार, तुम मेरे सामने अय्यारी और मक्कारी में कामयाब नहीं हो सकते। तोबाश जादूगर, जाओ इसकी बीवी को यहाँ ले आओ। सरसाम जादूगर ने पहले उमरो यार फिर तोबाश जादूगर से मुखातिब होकर कहा तो तोबाश जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर खुद पर फूंक मारी तो वो वहां से गायब हो गया। चंद ही लम्हों के बाद जब तोबाश जादूगर जाहिर हुआ तो उसके हाथ में एक बोतल थी जिसमें उमरो यार की बीवी चांद तारा कैद थी। वो हैरत भरी नजरों से इधर उधर देख रही थी। तोबाश जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर बोतल पर फूंक मारी तो बोतल के गिर्द सफेद धुआं फैल गया। चंद लम्हों के बाद जब धुआं खत्म हुआ तो उमरो यार की बीवी चांद तारा बोतल की बजाय फर्श पर खड़ी थी। उमरो यार तेजी से उठकर खड़ा हो गया। चांद तारा, तुम ठीक तो हो ना? उमरो यार ने चांद तारा से कहा। चांद तारा? कौन चांद तारा? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है बूढ़े खूसट, चांद तारा ने गुस्सीले लहजे में कहा। तो उमरो यार हैरान हो गया। अरे चांद तारा, मेरी हथनी बीवी, तुम मुझे नहीं पहचान रही? मैं तुम्हारा शोहर ख्वाजा उमरो हूँ। उमरो यार ने तेज लहजे में कहा। कौन ख्वाजा, कौन शोहर? नहीं, मैं तुम्हें नहीं जानती, चांद तारा ने जवाब देते हुए कहा। तो उमरो यार ने होंठ भींच लिए। उमरो यार, मैंने तुम्हारी बीवी के जहन पर जादू किया हुआ है, इसलिए ये तुम्हें नहीं पहचान सकती। अब तुम्हारी बीवी तुम्हें अपने हाथों से कत्ल करेगी, सरसाम जादूगर ने कह कहा लगाते हुए कहा। सरसाम जादूगर, मुझे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई थी कि मैंने तुम्हारी बहन शरारा जादूगरनी को हलाक किया था। उमरो यार ने सरसाम जादूगर से मुखातिब होकर कहा। नहीं, हरगिज नहीं, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर सकता। तुम्हें मरना ही होगा क्योंकि तुमने दुनिया के सब जादूगरों की नाक में दम किया हुआ है। अगर मैंने तुम्हें जिंदा छोड़ दिया तो मैं दूसरों को अपना मुंह दिखाने लायक नहीं रहूंगा, सब मुझ पर थू थू करेंगे। सरसाम जादूगर ने इनकार में सर हिलाते हुए कहा। थू थू करते हैं तो करने देना, इसमें तुम्हारा क्या जाता है? उमरो यार ने मुंह बनाते हुए कहा। तो सरसाम जादूगर घुरा कर रह गया। चांद तारा, अपना दायां हाथ आगे करो, सरसाम जादूगर ने चांद तारा से मुखातिब होकर कहा। तो उसने अपना दायां हाथ आगे कर दिया। सरसाम जादूगर ने एक मंत्र पढ़कर उसके हाथ पर फूंक मारी तो उसके हाथ में खंजर आ गया। उस खंजर से उमरो यार को हलाक कर दो, सरसाम जादूगर ने चांद तारा से कहा। तो चांद तारा थुल थुल करती हुई उमरो यार की तरफ बढ़ने लगी। चांद तारा को अपनी तरफ बढ़ते देखकर उमरो यार परेशान हो गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। चांद तारा सरसाम जादूगर के जादू के जेरे असर थी। रुक जाओ, रुक जाओ, सरसाम जादूगर मेरी बात सुनो, उमरो यार ने चीखते हुए कहा। तो सरसाम जादूगर और तोबाश जादूगर दोनों कह कहे लगा लगा कर हंसने लगे। मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा उमरो यार, सरसाम जादूगर ने कह कहा लगाते हुए कहा। चांद तारा उमरो यार के करीब पहुंच गई थी। फिर इससे पहले कि वो उमरो यार को खंजर मारती, उमरो यार बिजली की सी तेजी से झुकाई देकर एक तरफ छलांग लगा दी। फिर इससे पहले कि वो उमरो यार को खंजर मारती, उमरो यार बिजली की सी तेजी से झुकाई देकर उसने एक तरफ छलांग लगा दी और खंजर उसके ऊपर से होता हुआ गुजर गया। अगर उमरो यार को एक लम्हे की भी देर हो जाती तो खंजर उसके दिल में पेवस्त हो चुका होता। चांद तारा फिर उमरो यार की तरफ बढ़ी तो उमरो यार ने एक बार फिर छलांग लगाई और इस बार वो सरसाम जादूगर के करीब पहुंच गया। देखो तोबाश जादूगर, उमरो यार खुद को कैसे बचाने की कोशिश कर रहा है, सरसाम जादूगर ने एक बार फिर कह कहा लगाते हुए कहा। उमरो यार उठकर खड़ा हुआ ही था कि चांद तारा उसके सर पर पहुंच गई और उसने उमरो यार को खंजर मार दिया। उमरो यार ने इस बार भी बचने की बेहद कोशिश की, लेकिन खंजर उसके बाजू पर लग गया और उसके हलक से दर्दनाक चीख निकल गई। उसके बाजू से खून रिसना शुरू हो गया। उमरो यार के दिल पर खंजर मारो, सरसाम जादूगर ने चांद तारा से मुखातिब होकर कहा। तो चांद तारा एक बार फिर उमरो यार की तरफ बढ़ी। उमरो यार तेजी से उठा और तख्त की तरफ बढ़ा जहां उसकी जंबील पड़ी हुई थी। फिर इससे पहले कि कोई कुछ समझ सकता, उमरो यार ने तख्त पर छलांग लगा दी और तख्त पर गिरते ही उसने अपनी जंबील उठा ली। सरसाम जादूगर और तोबाश जादूगर बेख्तियार चौंक पड़े। उमरो यार ने अपनी जंबील में हाथ डालकर कोई चीज निकालना चाहिए ही थी कि उसी लम्हे सरसाम जादूगर ने अपना हाथ उमरो यार की तरफ किया
تو عمرو یار اچھل کر فرش پر گرا اور زمین پر دھنستا چلا گیا۔ عمرو یار کے غائب ہوتے ہی فرش برابر ہو گیا، جبکہ چاند تارا خنجر لیے ادھر ادھر عمرو یار کو تلاش کرتی پھر رہی تھی۔ سرسام جادوگر نے اس کی طرف اپنا ہاتھ جھٹکا تو وہ وہاں سے غائب ہو گئی۔ آقا، عمرو یار تو بہت تیز نکلا ہے، اس نے اپنی زنبیل بھی اٹھا لی تھی۔ توباش جادوگر نے سرسراتی آواز میں کہا، تم ٹھیک کہہ رہے ہو توباش جادوگر، مگر میں نے عمرو یار کو اپنی جادوئی وادی کے جادوئی کمرے میں پھینک دیا ہے۔ اب عمرو یار لاکھ عیاری اور مکاری سے کام لے، وہ جادوئی کمرے سے باہر نہیں نکل سکے گا اور آگ کے الاؤ میں جل کر بھسم ہو جائے گا۔ سرسام جادوگر نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا تو توباش جادوگر نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمرو یار کے ذہن میں آندھیاں چل رہی تھی، وہ مسلسل نیچے گرا چلا جا رہا تھا، پھر وہ ایک دھماکے سے فرش پر گرا اور اس کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی۔ اس کا چہرہ خوف اور دہشت سے سرخ ہو گیا تھا، اس کے بازو سے ابھی تک ٹیسیں اٹھ رہی تھی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور اس نے زنبیل سے طلسمی مرہم نکال کر اپنے زخموں پر لگایا تو اسے سکون مل گیا۔ اس نے طلسمی مرہم واپس زنبیل میں رکھا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ وہ ایک کمرے میں موجود تھا جس کا کوئی دروازہ یا روشن دان نہیں تھا، کمرے کی دیواریں اسپاٹ تھی۔ سرسام جادوگر نے مجھے کہاں پھینک دیا ہے؟ عمرو یار نے خود کلامی کے انداز میں کہا، پھر وہ اٹھ کر کھڑا ہوا اور ایک دیوار کی طرف بڑھا۔ عمرو یار جانتا تھا کہ یہ جادوئی کمرہ ہے اور اس کا دروازہ کسی نہ کسی دیوار میں موجود ہے، اس لیے اس نے دیوار کو ہاتھ لگایا، لیکن دیوار میں دروازہ نمودار نہ ہوا۔ پھر وہ دوسری دیوار کی طرف بڑھا، اس نے دوسری دیوار پر ہاتھ رکھا، لیکن اس میں بھی دروازہ نمودار نہ ہوا۔ تو عمرو یار پر غصے اور بےچارگی سے جھلاہٹ سوار ہو گئی۔ اس نے باقی دو دیواروں پر ہاتھ رکھے، لیکن پھر بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا، تو اس نے غصے اور جھلاہٹ سے دیواروں پر ٹھوکریں بھی مارنا شروع کر دی۔ پتہ نہیں میں اس کمرے سے کیسے باہر نکلوں گا، عمرو یار نے جھلاہٹ سے کہا۔ اچانک ایک جھماکہ ہوا تو عمرو یار نے چونک کر اور مڑ کر دیکھا تو اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ وہاں فضا میں آگ کا ایک بہت بڑا الاؤ ظاہر ہو گیا تھا۔ پھر آگ کا الاؤ تیزی سے عمرو یار کی طرف بڑھنے لگا تو عمرو یار کے حلق سے چیخ نکل گئی اور اس نے خود کو بچانے کے لیے ایک طرف چھلانگ لگا دی اور آگ کا الاؤ اس کے اوپر سے گزرتا چلا گیا۔ عمرو یار پریشان اور خوف بھری نظروں سے الاؤ کی طرف دیکھنے لگا۔ اسی لمحے الاؤ ایک بار پھر تیزی سے عمرو یار کی طرف لپکا، لیکن اس بار بھی عمرو یار نے خود کو اس سے بچایا۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آگ کا الاؤ واپس پلٹا اور عمرو یار کی طرف بڑھا۔ عمرو یار زنبیل سے تلوار نکالنے ہی لگا تھا کہ الاؤ اس کے قریب پہنچ گیا، لیکن عمرو یار بجلی کی سی تیزی سے فرش پر لیٹ گیا اور یہی لیٹنا ہی اس کی زندگی بچا گیا تھا، ورنہ الاؤ اس سے ٹکرا جاتا تو عمرو یار کا زندہ بچنا مشکل ہو جاتا۔ آگ کا الاؤ عمرو یار کے اوپر سے ہوتا ہوا ایک دیوار سے جا ٹکرایا تو ایک جھماکہ ہوا اور دیوار اور الاؤ دونوں ہی غائب ہو گئے۔ دیوار کے غائب ہوتے ہی کمرے میں تیز روشنی پھیل گئی جس سے عمرو یار کی آنکھیں چندھیا گئیں۔ عمرو یار چند لمحے فرش پر لیٹا رہا، پھر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ وہ بے حد خوش تھا کہ الاؤ دیوار سے ٹکرا گیا تھا۔ اگر الاؤ دیوار سے نہ ٹکراتا تو وہ اس کمرے سے کیسے باہر نکل سکتا تھا؟ حالانکہ اس کے پاس زنبیل بھی تھی، لیکن پریشانی کی وجہ سے اسے اپنی زنبیل کا خیال بھی نہیں آیا تھا۔ عمرو یار نے خود کو پہاڑی علاقے میں پایا جہاں بلند و بالا اور سنگلاخ پہاڑ پھیلے ہوئے تھے۔ ان پہاڑوں کی رنگت سیاہ تھی۔ عمرو یار کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس وقت کہاں موجود ہے۔ کچھ سوچ کر اس نے زنبیل سے بولنے والی گڑیا نکال کر اس کے سر پر دائیں ہاتھ کا انگوٹھا رکھ کر دبایا تو گڑیا کی آنکھیں کھل گئیں۔ کیا حکم ہے آقا؟ بولنے والی گڑیا نے مودبانہ لہجے میں پوچھا۔ مجھے بتایا جائے کہ میں اس وقت کہاں موجود ہوں؟ عمرو یار نے پوچھا۔ عمرو یار کو بتایا جاتا ہے کہ وہ اس وقت سرسام جادوگر کی بنائی ہوئی جادوئی وادی میں موجود ہے، بولنے والی گڑیا نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمرو یار چونک پڑا۔ جادوئی وادی؟ کیا مطلب؟ میں جادوئی وادی سے کیسے نکل سکتا ہوں؟ عمرو یار نے پوچھا۔ آقا، عمرو یار کو بتایا جاتا ہے کہ جادوئی وادی سے نکلنے کے لیے اسے اندھی غار سے نکلنا ہوگا۔ اندھی غار میں ایک سرخ ناگ رہتا ہے جسے ہلاک کرنا ہوگا۔ اگر وہ سرخ ناگ کو ہلاک نہ کر سکا تو پھر وہ کبھی بھی جادوئی وادی سے باہر نہیں نکل سکے گا۔ عمرو یار کو یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ اگر اس نے اندھی غار کے سرخ ناگ کو ہلاک نہ کیا اور سرخ ناگ وہاں سے فرار ہو گیا تو وہ اندھی غار میں قید ہو جائے گا اور باوجود کوشش کے باہر نہیں نکل سکے گا، اس لیے سرخ ناگ کو ہلاک کرنا ضروری ہے، بولنے والی گڑیا نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمرو یار کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ اندھی غار سے تمہاری کیا مراد ہے؟ عمرو یار نے پوچھا۔ اندھی غار میں اندھیرا پھیلا ہوا ہے، اس لیے اسے اندھی غار کہتے ہیں، بولنے والی گڑیا نے جواب دیا تو عمرو یار نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کیا تم مجھے بتا سکتی ہو کہ اندھی غار کہاں ہے؟ عمرو یار نے پوچھا۔ عمرو یار کو بتایا جاتا ہے کہ دائیں طرف 700 قدم چلنے کے بعد اسے غار کا دہانہ دکھائی دے گا جس میں اندھیرا ہوگا، وہی اندھی غار ہے، بولنے والی گڑیا نے جواب دیتے ہوئے کہا تو عمرو یار نے اس بات میں سر ہلا دیا۔
پھر اس نے اس کے سر پر انگوٹھا رکھ کر دبایا تو بولنے والی گڑیا کی آنکھیں بند ہو گئی۔ عمرو یار نے اسے زنبیل میں رکھا اور پھر آگے بڑھنے لگا، ساتھ ہی ساتھ وہ گنتی بھی کرتا جا رہا تھا۔ پھر جیسے ہی 700 پورے ہوئے تو عمرو یار کو دائیں طرف ایک غار کا دہانہ دکھائی دیا جس میں گہری تاریکی پھیلی ہوئی تھی۔ عمرو یار سمجھ گیا کہ یہی اندھی غار ہے، چنانچہ وہ غار کی طرف بڑھنے لگا۔ غار کے دہانے پر پہنچ کر اس نے اندر جھانکا تو غار میں اتنی گہری تاریکی تھی کہ کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ عمرو یار نے زنبیل سے روشن سرما نکالا اور اس کی ایک ایک سلائی اپنی آنکھوں میں لگا لی۔ اس سرمے کے لگاتے ہی اس قدر گہری تاریکی میں بھی عمرو یار کو دن کی طرح تیز روشنی دکھائی دینے لگی، اور پھر اچانک اس کی نظر ایک ناگ پر پڑی تو وہ جھرجھری سی لے کر رہ گیا۔ ناگ کی رنگت سرخ تھی اور وہ بے حد خوفناک دکھائی دے رہا تھا۔ عمرو یار نے اپنی زندگی میں ہزاروں سانپ، ناگ اور اژدہے دیکھے تھے، مگر سرخ ناگ جیسا کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ناگ نے جب عمرو یار کو دیکھا تو اس نے زور سے پھنکار ماری تو عمرو یار گھبرا گیا۔ عمرو یار نے زنبیل سے تلوار نکالی اور اللہ کا نام لے کر اندھی غار میں داخل ہو گیا۔ ناگ نے اپنا پھن بلند کیا اور آہستہ آہستہ عمرو یار کی طرف بڑھنے لگا۔ عمرو یار چونکہ چکنا تھا اس لیے اس کی نظریں سرخ ناگ پر جمی ہوئی تھی۔ سرخ ناگ نے عمرو یار کے قریب پہنچ کر ایک زوردار پھنکار ماری تو اس کے منہ کے بڑے بڑے دانت باہر کو نکل آئے۔ اس نے عمرو یار کو ڈسنا چاہا لیکن عمرو یار بجلی کی سی تیزی سے نہ صرف جھکائی دے گیا بلکہ اس نے تلوار سرخ ناگ کے پھن پر مار دی، لیکن سرخ ناگ تیزی سے پیچھے ہٹ گیا جس کی وجہ سے عمرو یار کا وار ناکام گیا۔ سرخ ناگ چند گز پیچھے ہٹا، پھر وہ تیر کی طرح عمرو یار کی طرف بڑھا، لیکن عمرو یار نے یکدم اپنی جگہ سے چھلانگ لگا دی اور دائیں طرف جا گرا، اور سرخ ناگ اپنے ہی زور پر غار کی دیوار سے جا ٹکرایا۔ دیوار سے ٹکراتے ہی وہ پلٹا اور پھر وہ عمرو یار کی طرف بڑھنے لگا۔ عمرو یار اٹھ کر کھڑا ہو گیا تھا، اس لیے جیسے ہی سرخ ناگ اس کے قریب آیا تو عمرو یار نے پوری قوت سے تلوار اس کے پھن پر مار دی۔ تلوار سرخ ناگ کے پھن پر پڑی اور وہ پھنکارتا ہوا پیچھے ہٹ گیا۔ عمرو یار کی تلوار نے اس کے پھن پر کافی گہرا زخم ڈال دیا تھا جہاں سے خون نکلنا شروع ہو گیا تھا۔ سرخ ناگ کے منہ سے مسلسل خوفناک پھنکاریں نکل رہی تھی۔ اس کی پھنکاروں سے ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے وہ سخت غصے میں آ گیا ہو۔ سرخ ناگ ہوا میں لہراتا ہوا ایک بار پھر عمرو یار کی طرف بڑھا تو عمرو یار نے خود کو بچاتے ہوئے ایک بار پھر اس کے پھن پر تلوار مار دی۔ اس بار بھی اس کا پھن تو نہ کٹا، البتہ گہرا زخم ضرور ہو گیا تھا جس کی وجہ سے وہ پھر پیچھے ہٹ گیا۔ دوسرے ہی لمحے وہ پلٹا اور ایک طرف بڑھنے لگا۔ عمرو یار کو بولنے والی گڑیا کی بات یاد آ گئی۔ اس نے کہا تھا کہ اگر سرخ ناگ فرار ہو گیا تو وہ اندھی غار میں قید ہو جائے گا، اس لیے سرخ ناگ کو فرار ہوتا دیکھ کر وہ سمجھ گیا کہ وہ زخمی ہو کر وہاں سے فرار ہو رہا ہے۔ چنانچہ عمرو یار اس کے پیچھے دوڑ پڑا۔ عمرو یار کو اپنی زندگی کے لالے پڑ گئے تھے، اس لیے وہ سرخ ناگ کو وہاں سے کیسے فرار ہونے دے سکتا تھا۔ ارے سرخ ناگ، کہاں فرار ہو رہے ہو؟ مجھ سے مقابلہ کرو، میں نے تمہیں ہلاک کرنا ہے۔ اگر میں تمہیں ہلاک نہ کر سکا تو میں اندھی غار میں قید ہو جاؤں گا۔ رک جاؤ، عمرو یار نے چیخ کر سرخ ناگ سے کہا، جیسے وہ اس کی بات سمجھتا ہو۔ وہ بدستور آگے بڑھا چلا جا رہا تھا۔ عمرو یار کو سرنگ میں دور دور تک کوئی دروازہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، اس لیے عمرو یار کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ سرخ ناگ کہاں چھپے گا۔ اندھی غار کافی طویل تھی اور سرنگ کی طرح دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ سرخ ناگ انتہائی تیز رفتاری سے سرنگ میں بڑھا چلا جا رہا تھا اور عمرو یار کو خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ اگر سرخ ناگ کہیں چھپ گیا یا کسی رکھنے سے نکل گیا تو وہ کیا کرے گا۔ اچانک عمرو یار کو پٹاخے کا خیال آیا تو اس نے دوڑتے دوڑتے زنبیل سے پٹاخہ نکال کر سرخ ناگ پر پھینک دیا۔ پٹاخہ سرخ ناگ کو لگا، دوسرے ہی لمحے ایک دھماکہ ہوا اور سرخ ناگ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ اس کے کئی ٹکڑے عمرو یار کو بھی لگے، لیکن عمرو یار نے ذرا بھی پرواہ نہ کی۔ اچانک سرنگ کے اختتام پر ایک دہانہ نمودار ہو گیا تو عمرو یار کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا دہانے کی طرف بڑھ گیا۔ پھر جب وہ دہانہ عبور کر کے دوسری طرف پہنچا تو یکلخت ایک دھماکہ ہوا اور دہانہ بند ہو گیا۔ عمرو یار ادھر ادھر دیکھنے لگا تو وہ ایک جنگل میں موجود تھا جہاں دور دور تک گھنے جنگلات کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ عمرو یار چند لمحے کھڑا کچھ سوچتا رہا، پھر اس نے تلوار زنبیل میں ڈالی اور زنبیل سے جادو شکن گولی نکال کر منہ میں رکھ لی تاکہ اگر سرسام جادوگر یا اس کا غلام تو باش جادوگر اچانک ظاہر ہو کر اس پر جادوئی وار کریں تو وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ اس کے بعد عمرو یار نے چپلیں اتار کر زنبیل میں ڈالی اور اڑنے والی چپلیں نکال کر پہن لی۔ اڑنے والی چپلوں، مجھے سرسام جادوگر کے جادو محل لے چلو، عمرو یار نے اڑنے والی چپلوں سے مخاطب ہو کر کہا تو دوسرے ہی لمحے وہ آہستہ آہستہ فضا میں بلند ہونے لگا۔ پھر کافی بلندی پر پہنچ کر اڑنے والی چپلیں عمرو یار کو لیے مشرق کی طرف بڑھنے لگی۔ سرسام جادوگر اپنے کمرہ خاص میں تخت پر سو رہا تھا۔ اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے، اس کے ہلکے ہلکے خراٹے گونج رہے تھے۔ عمرو یار کو جادوئی وادی کے جادوئی کمرے میں پھینکنے کے بعد وہ مطمئن تھا
کہ اب عمرو یار کا زندہ بچنا بے حد مشکل ہے، اس لیے تو باز جادوگر کو بھیجنے کے بعد وہ سو گیا تھا کہ اسی لمحے ایک دھماکہ ہوا اور ایک جادوئی بندر ظاہر ہو گیا۔ وہ جادوئی بندر قد و قامت میں عام جادوئی بندروں سے قدرے بڑا اور ہیبت ناک دکھائی دیتا تھا۔ اس کی 3 آنکھیں تھی اور ناک چپٹا تھا۔ یہ جادوئی بندر جادوئی وادی کا محافظ جادوئی بندر تھا۔ وہ سرسام جادوگر کو عمرو یار کے زندہ بچنے اور جادوئی وادی سے نکل جانے کے بارے میں بتانے آیا تھا۔ آقا میری بات سنیں، جادوئی بندر نے انسانی آواز میں سرسام جادوگر کو پکارتے ہوئے کہا، لیکن سرسام جادوگر نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ آقا میری بات سنیں، میں آپ کو اطلاع دینے آیا ہوں، جادوئی بندر نے ایک بار پھر سرسام جادوگر کو پکارتے ہوئے کہا، لیکن سرسام جادوگر تو جیسے گدھے گھوڑے بیچ کر سو رہا تھا۔ جادوئی بندر کے چہرے پر جھلاہٹ سوار ہو گئی۔ اب میں کیا کروں؟ اگر میں آقا کو اطلاع دیے بغیر چلا گیا تو آقا مجھے فنا کرنے میں ایک لمحے کی بھی دیر نہیں کرے گا۔ آقا اٹھو اور میری بات سنو، جادوئی بندر نے کہا۔ پھر وہ ہوا میں تیرتا ہوا سرسام جادوگر کی طرف بڑھا۔ اس کے قریب پہنچ کر اس نے ڈرتے ڈرتے سرسام جادوگر کو جھنجھوڑا تو سرسام جادوگر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، اور پھر جب اس کی نظر جادوئی بندر پر پڑی تو وہ چونک پڑا۔ کیا بات ہے جادوئی بندر، کیوں آئے ہو میرے پاس؟ سرسام جادوگر نے سخت لہجے میں پوچھا۔ میں تمہیں اطلاع دینے آیا تھا آقا، جادوئی بندر نے گھگھیائے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ تم مجھے عمرو یار کی موت کے بارے میں اطلاع دینے آئے ہو۔ تم یہ اطلاع تھوڑی دیر کے بعد بھی دے سکتے تھے، تمہیں میری نیند میں خلل ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی، سرسام جادوگر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ آقا یہی تو میں آپ کو بتانے آیا ہوں کہ عمرو یار ہلاک نہیں ہوا بلکہ زندہ ہے، جادوئی بندر نے کہا تو سرسام جادوگر بے اختیار اچھل پڑا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، عمرو یار زندہ نہیں بچ سکتا۔ کیا تم نے کوئی خواب تو نہیں دیکھا جادوئی بندر؟ سرسام جادوگر نے یقین نہ کرنے والے لہجے میں کہا۔ آقا میں سچ بول رہا ہوں، عمرو یار نہ صرف زندہ بچ گیا ہے بلکہ وہ جادوئی وادی سے بھی نکلنے میں کامیاب ہو گیا ہے اور اب وہ تمہارے جادو محل کی طرف آ رہا ہے، جادوئی بندر نے جواب دیتے ہوئے کہا تو سرسام جادوگر کی حالت بگڑنے لگی۔ وہ حیرت کے سمندر میں غوطے کھانے لگا۔ وہ کیسے جادوئی کمرے سے بچ نکلنے میں کامیاب ہوا ہے؟ آگ کا الاؤ تو کسی کو بھی زندہ نہیں چھوڑتا، تو وہ ایک لمحے سے بھی پہلے جلا کر بھسم کر دیتا ہے، پھر عمرو یار کیسے بچ گیا ہے؟ سرسام جادوگر نے چیختے ہوئے کہا۔ آقا تم نے جادوئی کمرے کا راز ایسا رکھا تھا کہ اگر الاؤ جادوئی کمرے کی دیوار سے ٹکرا جائے تو دیوار اور آگ کا الاؤ غائب ہو جاتے ہیں۔ الاؤ ایک دیوار سے ٹکرا گیا تھا جس کی وجہ سے دیوار اور الاؤ دونوں غائب ہو گئے اور عمرو یار جادوئی کمرے سے باہر نکل آیا۔ پھر اسے نہ جانے کیسے اندھیگار کے بارے میں پتا چلا۔ اس نے نہایت بہادری سے اندھیگار میں داخل ہو کر سرخ ناگ کا خاتمہ کیا اور پھر جادوئی وادی سے باہر نکل آیا، جادوئی بندر نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا تو سرسام جادوگر نے غصے سے ہونٹ بھینچ لیے۔ عمرو یار تو واقعی بے حد خطرناک انسان ہے۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، میں اس کا بندوبست کرتا ہوں، سرسام جادوگر نے کہا تو جادوئی بندر وہاں سے غائب ہو گیا۔ پھر سرسام جادوگر نے آنکھیں بند کر لی تو باز جادوگر جلدی سے میرے پاس حاضر ہو، سرسام جادوگر نے اونچی آواز میں یہ الفاظ 3 بار دہرائے۔ پھر اس نے آنکھیں کھول دی۔ چند ہی لمحوں کے بعد ایک دھماکہ ہوا اور تو باز جادوگر وہاں حاضر ہو گیا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے اور وہ سوچ رہا تھا کہ سرسام جادوگر نے اسے اتنی اجلت میں کیوں بلایا ہے۔ آقا خیریت تو ہے؟ تمہارے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، تو باز جادوگر نے پوچھا۔ تو باز جادوگر عمرو یار نہ صرف زندہ بچ گیا ہے بلکہ وہ جادوئی وادی سے نکل کر میرے جادو محل کی طرف آ رہا ہے، سرسام جادوگر نے کہا تو باز جادوگر بھی بے اختیار اچھل پڑا۔ عمرو یار کیسے زندہ بچ گیا ہے؟ تو باز جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا تو سرسام جادوگر نے مختصر طور پر اسے بتا دیا۔ اب تم فوراً جاؤ اور عمرو یار کو میرے جادو پہنچنے سے پہلے ہلاک کر دو، اسے کسی صورت زندہ نہیں بچنا چاہیے، سرسام جادوگر نے تیز لہجے میں کہا۔ تم بے فکر رہو آقا، عمرو یار جادوئی وادی میں مرنے سے بچ گیا ہے لیکن میرے ہاتھوں مرنے سے نہیں بچ پائے گا، میں اس کی گردن مروڑ دوں گا، میں جا رہا ہوں، تو باز جادوگر نے سرسام جادوگر کو تسلی دیتے ہوئے کہا اور پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر خود پر پھونک ماری تو وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ اگر آقا شہنشاہ افرا سے آپ کو معلوم ہو گیا کہ میں عمرو یار کو ہلاک کرنے میں ناکام رہا ہوں تو وہ مجھے نکما، کاہل اور بزدل سمجھے گا۔ میں چاہتا ہوں کہ شہنشاہ افرا سے آپ کو پتہ چلنے سے پہلے ہی تو باز جادوگر عمرو یار کو ہلاک کرنے میں کامیاب ہو جائے، سرسام جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ پھر وہ اپنے تخت سے نیچے اترا اور کمرے میں ٹہلنے لگا۔ عمرو یار مسلسل اڑتا ہوا سرسام جادوگر کے جادو محل کی طرف بڑا چلا جا رہا تھا کہ اچانک اسے دور سے ایک جادوگر آتا دکھائی دیا۔ اس کا رخ عمرو یار کی طرف ہی تھا، اس کے اڑنے کی رفتار بھی بے حد تیز تھی۔ اڑنے والی چپلوں، اپنی رفتار کم کر دو، عمرو یار نے اڑنے والی چپلوں سے مخاطب ہو کر کہا
توڑنے والی چپلوں نے اپنی اڑنے کی رفتار کم کر دی۔ جلد ہی وہ جادوگر امرو یار کے قریب پہنچ گیا۔ اسے دیکھ کر امرو یار کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ ابھر آئی۔ وہ سرسام جادوگر کا غلام توباش جادوگر تھا۔ اسے دیکھ کر امرو یار سمجھ گیا کہ سرسام جادوگر کو اس کے زندہ بچنے کا پتہ چل گیا ہے اور اس نے اسے ہلاک کرنے کے لیے توباش جادوگر کو بھیج دیا ہے۔ امرو یار، مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، توباش جادوگر نے چیخ کر کہا۔ کیا سرسام جادوگر کو جادوئی منتر بھول گئے ہیں جو اس نے تمہیں بھیج دیا؟ امرو یار نے مضحکہ خیز لہجے میں کہا۔ بکواس بند کرو امرو یار، تم جادوئی وادی سے تو نکل آئے ہو مگر میرے ہاتھوں مرنے سے نہیں بچ سکو گے، توباش جادوگر نے گھراتے ہوئے کہا۔ اچھا، تم بھی کوشش کر کے دیکھ لو، میں بھی دیکھوں کہ تم کتنے پانی میں ہو، امرو یار نے اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ تو توباش جادوگر گھرا کر رہ گیا، میں تمہاری ہڈیوں کا سرما بنا دوں گا، توباش جادوگر نے بدستور گھراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر امرو یار پر پھونک مار دی۔ اس کا خیال تھا کہ جیسے ہی وہ امرو یار پر پھونک مارے گا تو وہ ہلاک ہو جائے گا، لیکن امرو یار کو کچھ بھی نہ ہوا، بلکہ اس کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ ابھر آئی۔ اپنا وار ناکام جاتا دیکھ کر توباش جادوگر کے چہرے پر حیرت کے سائے لہرانے لگے۔ اس نے ایک بار پھر منتر پڑھ کر امرو یار پر پھونک مار دی، لیکن پھر بھی امرو یار کو کچھ نہ ہوا۔ وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر امرو یار کو دیکھنے لگا۔ توباش جادوگر، کیا منتر بھول گئے ہو؟ مجھ پر جادوئی وار کرو، امرو یار نے اسے تیش دلاتے ہوئے کہا۔ میرا جادو تم پر اثر کیوں نہیں کر رہا؟ توباش جادوگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ کیونکہ تمہیں جادو آتا ہی نہیں، امرو یار نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے زنبیل میں سے تلوار نکال لی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مجھے جادو بھول گیا ہو؟ توباش جادوگر نے کہا۔ پھر اس نے اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا تو اس کے ہاتھ میں تلوار آ گئی۔ امرو یار، اگر میرا جادو تم پر اثر نہیں کر رہا تو کوئی بات نہیں، میری تلوار تمہاری گردن تو اڑا سکتی ہے، توباش جادوگر نے گھراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ہوا میں تیرتے ہوئے امرو یار پر تلوار سے وار کر دیا، جسے امرو یار نے اپنی تلوار پر روکا اور فضا تلواروں کے ٹکرانے سے گونج اٹھی۔ توباش جادوگر تھوڑا سا پیچھے ہٹا، پھر اس نے پوری قوت سے امرو یار پر تلوار سے وار کر دیا۔ اس بار اس نے امرو یار کی ٹانگوں پر تلوار ماری تھی، لیکن امرو یار بجلی کی سی تیزی سے پرندے کی طرح غوطہ کھانے لگا اور توباش جادوگر کی تلوار اس کے پاؤں کے نیچے سے گزرتی چلی گئی۔ امرو یار نے چونکہ اڑنے والی چپلیں پہنی ہوئی تھی، اس لیے وہ نہایت پھرتی کے ساتھ توباش جادوگر سے مقابلہ کر رہا تھا۔ پھر توباش جادوگر سنبھلا ہی تھا کہ امرو یار نے اس کی گردن پر تلوار مارنے کی کوشش کی، لیکن توباش جادوگر نے بھی خود کو نہایت پھرتی کے ساتھ بچا لیا۔ دوسرے ہی لمحے اس نے امرو یار کے سنبھلنے سے پہلے ہی اس پر وار کر دیا۔ امرو یار نے اپنی تلوار آگے کر دی اور توباش جادوگر کی تلوار اس کی تلوار پر اس قدر زور سے پڑی کہ امرو یار کی تلوار اس کے ہاتھ سے نکل کر زمین پر جا گری، جو یک لخت غائب ہو کر اس کی زنبیل میں واپس چلی گئی۔ اب دیکھتا ہوں تم کیسے بچتے ہو، توباش جادوگر نے گھراتے ہوئے کہا۔ پھر وہ امرو یار پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھا ہی تھا کہ امرو یار نے زنبیل سے جعلی لیاسی نکال کر اس پر پھینک دیا۔ جعلی لیاسی توباش جادوگر پر گرا اور وہ اس میں قید ہو گیا۔ خود کو جعلی لیاسی میں قید دیکھ کر توباش جادوگر گھبرا گیا۔ اس نے اپنی تلوار سے جعلی لیاسی کی رسیاں کاٹنے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہا۔ پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر جعلی لیاسی پر پھونک ماری، لیکن جعلی لیاسی غائب نہ ہوا تو توباش جادوگر پر جلاہٹ کے ساتھ ساتھ خوف کے تاثرات بھی ابھر آئے۔ اب اس جال سے نکل کر دکھاؤ، امرو یار نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ یہ کیسا جال ہے جس پر میرا منتر اور تلوار اثر نہیں کر رہے؟ توباش جادوگر نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ اب مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، تمہارے بعد تمہارے آقا سرسام جادوگر کے مرنے کی باری ہے، امرو یار نے ہنستے ہوئے کہا۔ اچانک توباش جادوگر نے تلوار امرو یار پر پھینک دی، لیکن امرو یار نے تیزی سے اپنا سر نیچے کر لیا، جس کی وجہ سے تلوار اس کے سر کے اوپر سے گزرتی ہوئی زمین پر جا گری اور غائب ہو گئی۔ امرو یار نے زنبیل سے تلوار نکالی اور پھر اس نے ہوا میں تیرتے ہوئے توباش جادوگر کے قریب پہنچ کر پوری قوت سے توباش جادوگر کے پیٹ میں مار دی۔ دوسرے ہی لمحے توباش جادوگر کے حلق سے دردناک چیخ نکلی اور اس کی آنکھیں باہر کو ابل آئیں۔ امرو یار نے تلوار کھینچ کر دوسری بار اس کے پیٹ میں مار دی تو توباش جادوگر کے حلق سے نکلنے والی چیخ سے ماحول گونج اٹھا۔ امرو یار نے تلوار کھینچ لی تو توباش جادوگر جعلی لیاسی میں گرا اور ماہی بے آب کی طرح تڑپنے لگا۔ چند لمحے تڑپنے کے بعد وہ بے حس و حرکت پڑ گیا تو امرو یار نے جعلی لیاسی کو حکم دیا کہ وہ توباش جادوگر کی لاش زمین پر پھینک دے۔ جعلی لیاسی نے توباش جادوگر کی لاش زمین پر پھینک دی تو امرو یار نے جعلی لیاسی اور تلوار دونوں زمین میں ڈال لی اور اڑنے والی چپلوں کو زمین پر اترنے کا حکم دیا تو انہوں نے اسے زمین پر اتار دیا۔ امرو یار نے زنبیل سے رنگ و روغن نکال کر چہرے پر لگائی اور خود کو توباش جادوگر بنانے کا تصور کیا تو یک لخت اس کی شکل توباش جادوگر کی طرح ہو گئی۔ پھر امرو یار نے زنبیل سے توباش جادوگر کے لباس جیسا لبادہ نکال کر پہن لیا۔ اس کے بعد
اس نے توباس جادوگر کے چہرے پر رنگ و روغن لگا کر اسے اپنا ہم شکل یعنی عمرو یار بنا دیا. پھر زنبیل سے لباس نکال کر اسے پہنا دیا. عمرو یار نے اڑنے والی چپلیں اتار کر زنبیل میں رکھی اور عام چپلیں نکال کر پاؤں میں پہن لی. پھر عمرو یار نے زنبیل سے اڑنے والا قالین نکال کر زمین پر بچھایا اور توباس جادوگر کی لاش گھسیٹ کر اڑنے والے قالین پر ڈالی اور خود قالین پر بیٹھ گیا. اڑنے والے قالین مجھے سرسام جادوگر کے جادو محل میں پہنچا دو. عمرو یار نے اڑنے والے قالین سے مخاطب ہو کر کہا تو اڑنے والا قالین آہستہ آہستہ فضا میں بلند ہونے لگا. کافی بلندی پر پہنچ کر اڑنے والے قالین نے اپنا رخ سرسام جادوگر کے جادو محل کی طرف کیا اور پھر آگے بڑھنے لگا. عمرو یار چونکہ سرسام جادوگر کا جادو محل نہیں جانتا تھا، اس لیے اس نے سنہری تختی سے معلوم کرنے کا فیصلہ کیا. چنانچہ اس نے زنبیل سے سنہری تختی نکال لی. اے سنہری تختی، مجھے بتایا جائے کہ سرسام جادوگر کے جادو محل کی کیا نشانی ہے. عمرو یار نے سنہری تختی سے پوچھا تو اس پر الفاظ ابھرتے چلے گئے. عمرو یار پڑھنے لگا. لکھا تھا، عمرو یار کو بتایا جاتا ہے کہ سرسام جادوگر کے جادو محل کے دروازے کا رنگ سرخ ہے اور اس پر 2 ہڈیاں بنی ہوئی ہیں. جب عمرو یار نے یہ الفاظ پڑھ لیے تو سنہری تختی صاف ہو گئی. عمرو یار نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے سنہری تختی زنبیل میں ڈال دی. اب وہ مطمئن ہو گیا تھا. تھوڑی دیر کے بعد اڑنے والا قالین عمرو یار اور توباس جادوگر کی لاش لیے سرسام جادوگر کے جادو محل سے چند گز کے فاصلے پر پہنچ کر ایک میدان میں اتر گیا. تو عمرو یار نے توباس جادوگر کی لاش گھسیٹ کر زمین پر ڈالی اور اڑنے والا قالین زنبیل میں ڈالنے کے بعد اس نے توباس جادوگر کی لاش اٹھا کر اپنے کاندھے پر لا دی اور سرسام جادوگر کے جادو محل کی طرف بڑھنے لگا. وہ ایک ایک جادو محل کا دروازہ دیکھتا ہوا آگے بڑھا چلا جا رہا تھا. وہاں بہت سے جادوگر آ اور جا رہے تھے اور جس کی نظر عمرو یار پر جو توباس جادوگر بنا ہوا تھا پر پڑتی تو وہ حیران رہ جاتا، لیکن کسی نے اس سے بات نہیں کی تھی. ارے توباس جادوگر، یہ لاش کس کی ہے؟ اچانک عمرو یار کو اپنے عقب میں ایک آواز سنائی دی تو وہ چونک کر رک گیا. اس نے مڑ کر دیکھا تو 2 جادوگر حیرت بھری نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے. انہوں نے سیاہ لبادے پہنے ہوئے تھے اور لبادوں پر جادوگروں کے مخصوص نشان ہڈیاں بنی ہوئی تھی. یہ عمرو یار کی لاش ہے، اسے میں نے ہلاک کیا ہے. عمرو یار نے مسکراتے ہوئے توباس جادوگر کی آواز میں کہا تو دونوں جادوگر حیران رہ گئے. کیا تم سچ کہہ رہے ہو؟ کیا واقعی عمرو یار ہلاک ہو گیا ہے؟ دوسرے جادوگر نے ہکلاتے ہوئے کہا. تو کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ عمرو یار نے مصنوعی غصے سے کہا تو وہ دونوں جادوگر گڑبڑا گئے. شکر ہے کہ عمرو یار ہلاک ہو گیا ہے، ورنہ اس کمبخت نے ہماری ناک میں دم کیا ہوا تھا. اس کی وجہ سے ہماری راتوں کی نیند اور دن کا سکون غارت ہو چکا تھا. پہلے جادوگر نے کہا تو عمرو یار کے چہرے پر مسکراہٹ ابھر آئی. اب تم سب بے فکر ہو جاؤ، عمرو یار مر چکا ہے. عمرو یار نے کہا تم اس کی لاش لے کر کہاں جا رہے ہو؟ میرا خیال ہے کہ ہم اس کی لاش چوک میں لٹکا دیں تاکہ سب جادوگروں کو یقین ہو جائے کہ عمرو یار مر گیا ہے. دوسرے جادوگر نے کہا ایسا ہی ہوگا، لیکن میں بھی اسے اپنے آقا سرسام جادوگر کے پاس لے جا رہا ہوں. وہ اسے پہلے شہنشاہ افراسیاب کے سامنے پیش کرے گا، پھر اس کی لاش کا فیصلہ کیا جائے گا. عمرو یار نے کہا اور پھر وہ آگے بڑھ گیا. تھوڑی ہی دور جانے کے بعد اسے ایک جادو محل دکھائی دیا جس کے دروازے کا رنگ سرخ تھا اور اس پر 2 ہڈیاں بنی ہوئی تھی. عمرو یار سمجھ گیا کہ یہی سرسام جادوگر کا جادو محل ہے. چنانچہ وہ جادو محل کی طرف بڑھ گیا. سرسام جادوگر اپنے کمرہ خاص میں بے چینی سے ٹہل رہا تھا. اسے اپنے غلام توباس جادوگر کا شدت سے انتظار تھا جو عمرو یار کو ہلاک کرنے گیا ہوا تھا. اسے یقین تھا کہ توباس جادوگر عمرو یار کو ہلاک کرنے میں ضرور کامیاب ہو جائے گا. پھر جب وہ عمرو یار کی لاش شہنشاہ افراسیاب کے حوالے کرے گا تو وہ بے حد خوش ہوگا. سرسام جادوگر چشمے تصور میں دیکھ رہا تھا کہ شہنشاہ افراسیاب کا دربار طلسم ہوشربا کے نامی گرامی جادوگروں سے بھرا ہوا ہے اور شہنشاہ افراسیاب اس کے سر پر تاج رکھ رہا ہے. سرسام جادوگر خوشی سے پھولا نہیں سما رہا تھا. توباس جادوگر، کہاں رہ گئے ہو؟ عمرو یار کی لاش لے کر جلدی آؤ، سرسام جادوگر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا. اسی لمحے کمرے میں توباس جادوگر داخل ہوا تو سرسام جادوگر بے اختیار رک کر اس کی طرف دیکھنے لگا. توباس جادوگر نے اپنے کاندھے پر عمرو یار کی لاش لادی ہوئی تھی. اس نے عمرو یار کی لاش فرش پر پٹک دی. آقا، میں نے عمرو یار کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے، توباس جادوگر نے ہانپتے ہوئے کہا. بہت خوب، بہت ہی خوب توباس جادوگر، تم نے عمرو یار کو ہلاک کر کے آج ثابت کر دیا ہے کہ تم میرے وفادار غلام ہو. آؤ تخت پر بیٹھتے ہیں، سرسام جادوگر نے فخریہ لہجے میں کہا. پھر وہ دونوں تخت پر بیٹھ گئے. آقا، عمرو یار نے خود کو بچانے کے لیے بہت چالاکی دکھائی تھی، لیکن میں بھی تمہارا غلام ہوں، اس لیے میں نے اس کی ایک بھی چالاکی نہ چلنے دی اور بالآخر اسے موت کے گھاٹ اتارنے میں کامیاب ہو گیا. توباس جادوگر نے کہا، جو کہ اصل میں عمرو یار تھا. افراسیاب نے تو عمرو یار کو ہوا بنایا ہوا تھا
جب میں اس کی لاش اس کے قدموں میں پھینکوں گا تب اسے میری صلاحیتوں کا یقین ہوگا۔ سرسام جادوگر نے نخوت بھرے لہجے میں کہا۔ آقا، میرا انعام۔ عمرو یار نے کہا۔ انعام؟ ہاں واقعی تم انعام کے حقدار ہو، میں تمہیں ابھی انعام دیتا ہوں، تم نے مجھے خوش کر دیا ہے، بے حد خوش، سرسام جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے اپنا ہاتھ فضا میں لہرایا تو یکلخت ایک جھماکا ہوا اور اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا ڈبہ آ گیا۔ یہ لو، اس میں 100 ہیرے ہیں، یہ تمہارا انعام ہے، سرسام جادوگر نے ڈبہ عمرو یار کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تو عمرو یار کی باچھیں پھیل گئیں۔ اس نے سرسام جادوگر سے ڈبہ لے لیا۔ 100 ہیروں کا سن کر وہ بے ہوش ہوتے ہوتے بچا تھا۔ عمرو یار نے ڈبہ کھولا تو واقعی اس ڈبے میں ہیرے جگمگ جگمگ کر رہے تھے۔ عمرو یار نے سرسام جادوگر کی نظر سے بچا کر ڈبہ اپنی زنبیل میں ڈال دیا۔ آقا، تمہارا بے حد شکریہ، عمرو یار نے کہا۔ اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے توباش جادوگر، تم نے ایسا کارنامہ انجام دیا جسے پھر اس میں ہوشربا کی تاریخ میں میرے نام سے سنہری حروف سے لکھا جائے گا، سرسام جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آقا، میں چاہتا ہوں کہ تم عمرو یار کی بیوی چاند تارا کو یہاں بلا لو تاکہ وہ اپنے شوہر کا آخری دیدار کر سکے۔ ایسا نہ ہو کہ وہ عمرو یار کو آخری بار دیکھنے سے محروم رہ جائے اور ہمیں بددعائیں دے، عمرو یار نے کہا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، چونکہ عمرو یار نے میری بہن شرارہ جادوگرنی کو موت کے گھاٹ اتارا تھا، اس لیے میں نے عمرو یار سے اپنی بہن کی موت کا بدلہ لے لیا ہے۔ اب چاند تارا کو ہلاک کرنے سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، میں ابھی اسے بلاتا ہوں، سرسام جادوگر نے عمرو یار کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے ایک منتر پڑھ کر اپنے دائیں ہاتھ کی ایک انگلی بلند کر کے 7 بار دائرے کی صورت میں گھمائی تو یکلخت ایک جھماکا ہوا اور وہاں عمرو یار کی بیوی ظاہر ہو گئی۔ چاند تارا، تمہارا شوہر عمرو یار میرے ہاتھوں مارا گیا ہے، اس لیے تم اس کا آخری دیدار کر لو، پھر میں اس کی لاش لے کر شہنشاہ سے آپ کے پاس جا رہا ہوں، سرسام جادوگر نے چاند تارا سے مخاطب ہو کر کہا۔ تو چاند تارا نے بے اختیار چونک کر فرش پر پڑے عمرو یار کے ہم شکل توباش جادوگر کی لاش کی طرف دیکھا۔ دوسرے ہی لمحے وہ توباش جادوگر کی لاش کے قریب بیٹھ گئی اور بیان کرنے لگی۔ کیا خواجہ عمرو ہلاک ہو گیا ہے؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، خواجہ کبھی نہیں مر سکتا، چاند تارا نے بیان کرتے ہوئے کہا تو سرسام جادوگر اور عمرو یار نے مسکراتے ہوئے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ عمرو یار کا دل کر رہا تھا کہ وہ سرسام جادوگر کی گردن دبوچ لے، لیکن ابھی اس نے خود پر جبر کیا ہوا تھا۔ خواجہ عمرو اٹھو، میں کہتی ہوں اٹھو، اور ان خبیث جادوگروں کو بتا دو کہ تم مرے نہیں ہو، تم زندہ ہو، اٹھو خواجہ اٹھو، چاند تارا نے توباش جادوگر کی لاش کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ یہ مر چکا ہے چاند تارا، اس لیے اب یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، سرسام جادوگر نے ہنستے ہوئے کہا۔ تو چاند تارا نے بے اختیار گھور کر سرسام جادوگر کی طرف دیکھا۔ گنجے بڈھے، تم نے میرے شوہر کو مارا ہے، میں تمہارا خون پی جاؤں گی، چاند تارا نے گھراتے ہوئے کہا۔ تو سرسام جادوگر کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھر آئے، پھر وہ اٹھی اور جارحانہ انداز میں سرسام جادوگر کی طرف بڑھی۔ پھر عمرو یار کے چہرے پر بوکھلاہٹ طاری ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ سکتا، چاند تارا نے سرسام جادوگر کو گریبان سے پکڑ کر اٹھایا اور فرش پر پٹک دیا۔ سرسام جادوگر کے حلق سے دردناک چیخ نکل گئی۔ اسے توقع ہی نہیں تھی کہ چاند تارا اسے اٹھا کر فرش پر پٹک دے گی۔ چاند تارا غم سے پاگل ہو گئی تھی۔ سرسام جادوگر منہ ہی منہ میں کوئی منتر پڑھنے لگا تھا کہ چاند تارا نے اسے گردن سے پکڑ کر اٹھایا اور ایک بار پھر فرش پر پٹک دیا۔ سرسام جادوگر کے حلق سے پھر چیخ نکلی اور وہ دوہرا ہو گیا۔ میں نے تمہاری ہڈیوں کا سرما نہ بنا دیا تو میرا نام بھی چاند تارا نہیں، میں خواجہ عمرو کی بیوی ہوں، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی، چاند تارا نے گھراتے ہوئے کہا۔ اس نے سرسام جادوگر کے سینے پر اپنا بھاری بھرکم پاؤں رکھ دیا تو سرسام جادوگر کے حلق سے خرخراہٹیں نکلنے لگی اور درد کی شدت سے اس کی آنکھوں کے ڈیلے باہر ابل آئے۔ ہٹ ہٹ، جج جج جاؤں گا، گگ گا، سرسام جادوگر نے بمشکل کہا، لیکن چاند تارا نے پیچھے ہٹنے کی بجائے اپنا دوسرا پاؤں بھی اس کے پیٹ پر رکھ دیا تو سرسام جادوگر پانی سے باہر نکلی ہوئی مچھلی کی طرح تڑپنے لگا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا اور اسے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ عمرو یار تخت پر بیٹھا دلچسپ نظروں سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ اس بنا پر اٹھا کہ کہیں سرسام جادوگر کو اس پر شک نہ ہو جائے۔ اس نے چاند تارا کو بازو سے پکڑ لیا۔ ہٹ جاؤ چاند تارا، ہٹ جاؤ، آقا مر جائے گا، عمرو یار نے توباش جادوگر کی آواز میں چاند تارا سے کہا۔ تم پیچھے ہٹو بدبخت، تم بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے ہو، پہلے میں اس سے نبٹ لوں پھر میں تم سے بھی نبٹتی ہوں، چاند تارا نے عمرو یار کو دھکا دیتے ہوئے کہا۔ تو عمرو یار اچھل کر دور جا گرا اور اس کے حلق سے بھی چیخ نکل گئی۔ وہ دل ہی دل میں چاند تارا کو کوسنے لگا۔ چاند تارا کو تو معلوم نہیں تھا کہ جسے اس نے دھکا دیا ہے وہ اس کا شوہر عمرو یار ہے۔ اچانک عمرو یار کی نظر سرسام جادوگر پر پڑی تو وہ چونک پڑا۔ سرسام جادوگر کوئی منتر پڑھ رہا تھا۔ عمرو یار گھبرا گیا، وہ جانتا تھا کہ سرسام جادوگر
चांद तारा को मौत के घाट उतारने के लिए कोई मंत्र पढ़ रहा है। चुनाचे उसने जंबील निकालकर उसका धाना खोला और चल मेरी जंबील में कहा तो चांद तारा एकदम उछली और उसकी जंबील में चली गई। जंबील एक लम्हे को भारी हुई, फिर हल्की हो गई। चांद तारा के गायब होते ही सरसाम जादूगर ने फूंक मार दी। उसे मालूम नहीं हुआ था कि चांद तारा उमरो यार की जंबील में चली गई है। वो उठकर बैठ गया और खौफ भरी नजरों से इधर उधर देखने लगा। कहाँ गई कमबख्त चांद तारा? सरसाम जादूगर ने इधर उधर देखते हुए कहा। आका, मैंने उसे हलाक करके उसकी लाश गायब कर दी है, उमरो यार ने जवाब देते हुए कहा। तो सरसाम जादूगर के चेहरे पर इत्मीनान के तासुरात उभर आए। ये तुमने बहुत अच्छा किया है तोबाश जादूगर, वरना उसने मेरी हड्डियां पसलियां एक कर देनी थी, सरसाम जादूगर ने खौफ भरे लहजे में कहा। तो उमरो यार बमुश्किल अपनी हंसी रोक सका। सरसाम जादूगर बड़ी मुश्किल से उठकर खड़ा हुआ और फिर लड़खड़ाता हुआ तख्त पर आकर बैठ गया। उसका चेहरा खौफ से बिगड़ा हुआ था। उमरो यार भी उसके साथ तख्त पर बैठ गया। बहुत ही खौफनाक औरत थी, उसने तो मेरा दम ही निकाल दिया था, सरसाम जादूगर ने हाँफते हुए कहा। आका, मैं उसे हलाक ना करता तो उसने तुम्हें हलाक कर देना था, उमरो यार ने कहा। तुम ठीक कह रहे हो। अच्छा, मैं अब उमरो यार की लाश लेकर शहंशाह अफरासियाब के पास जाता हूँ, तुम जाना चाहते हो तो जा सकते हो, सरसाम जादूगर ने कहा। ठीक है आका, मैं जाता हूँ, उमरो यार ने कहा। वो सरसाम जादूगर को इतनी आसानी से कहाँ जाने देने वाला था। इससे पहले कि सरसाम जादूगर तोबास जादूगर की लाश की तरफ बढ़ता, अचानक एक जमाका हुआ और वहाँ शहंशाह अफरासियाब का खास तिलिस्मी पुतला नमूदार हो गया। तिलिस्मी पुतले को देखकर सरसाम जादूगर और उमरो यार दोनों बेख्तियार ठिठक गए। सरसाम जादूगर, शहंशाह अफरासियाब ने कहा है कि उमरो यार को फौरन हलाक कर दो, तिलिस्मी पुतले ने कहा। तो सरसाम जादूगर हैरान रह गया। शहंशाह अफरासियाब को मेरा पैगाम दो कि उमरो यार तो मर चुका है और मैं उसकी लाश लेकर दरबार में आ रहा हूँ, सरसाम जादूगर ने जवाब देते हुए कहा। बेवकूफ सरसाम जादूगर, उमरो यार मरा नहीं, जिंदा है। ये लाश उमरो यार की नहीं बल्कि तुम्हारे गुलाम तोबाश जादूगर की है। असली उमरो यार ये है, तिलिस्मी पुतले ने उमरो यार की तरफ इशारा करते हुए कहा। तो सरसाम जादूगर बेख्तियार उछल पड़ा। उसने फटी फटी आंखों से उमरो यार की तरफ देखा, मगर उसी लम्हे उमरो यार ने जंबील से जाली लियासी निकालकर सरसाम जादूगर पर फेंक दिया और वो उसमें कैद हो गया। तिलिस्मी पुतला वहां से गायब हो गया था, वरना उमरो यार ने उसे भी हलाक कर देना था। क्या तुम उमरो यार हो? सरसाम जादूगर ने हकलाते हुए कहा। तो उमरो यार के चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। हाँ, मैं उमरो यार हूँ, मैं हूँ अय्यार जमा, मौत जादूगरा, बर्क तपा और शोला रवा, उमरो यार ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो सरसाम जादूगर के खौफ में मजीद इजाफा हो गया। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि उमरो यार उसके गुलाम तोबास जादूगर को हलाक करके उसकी लाश लेकर उसके जादू महल में पहुंच जाएगा और उसे मालूम भी नहीं हो सकेगा। हालांकि वो खुद को बेशुमार जादुई ताकतों का मालिक समझता था, मगर वो उमरो यार की अय्यारी नहीं समझ सका था। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है कि मैंने जादू के जरिए तुम्हारे आने से पहले मालूम क्यों ना कर लिया, लेकिन अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, मैं अभी तुम्हें भस्म करता हूँ, सरसाम जादूगर ने घुराते हुए कहा। फिर उसने मंत्र पढ़कर उमरो यार पर फूंक मार दी। फजा में आग के शोले पैदा होकर तेजी से उमरो यार की तरफ बढ़े, मगर जैसे ही शोले उमरो यार से टकराए तो यकलख्त गायब हो गए और उमरो यार को कुछ भी ना हुआ। चूंकि उमरो यार ने अपने मुंह में जादू शिकन गोली रखी हुई थी, इसलिए उसे कुछ भी नहीं हुआ था। सरसाम जादूगर आंखें फाड़े उमरो यार को देखने लगा। उसने एक और मंत्र पढ़कर उमरो यार पर फूंक मारी तो इस बार एक खौफनाक अजदहा जाहिर होकर उमरो यार को हड़प करने के लिए उसकी तरफ लपका, मगर जैसे ही वो उमरो यार के करीब पहुंचा तो वो भी गायब हो गया। अब तो सरसाम जादूगर की हालत दीदनी थी। क्या मतलब, मेरा जादू तुम पर असर क्यों नहीं कर रहा? सरसाम जादूगर ने सरसराती आवाज में कहा। चूंकि तुम मरने वाले हो इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूँ, मेरे मुंह में जादू शिकन गोली है जिसकी वजह से तुम्हारे गुलाम तोबाश जादूगर, और अब तुम्हारा जादू मुझ पर असर नहीं कर रहा, अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ, उमरो यार ने कहकहा लगाते हुए कहा। फिर उसने जंबील से खंजर दाऊदी निकाला और सरसाम जादूगर की तरफ बढ़ा। रुक जाओ उमरो यार, रुक जाओ, मुझे मत मारना, मैं तुम्हारी मिन्नतें करता हूँ, तुम मेरी सारी दौलत ले लो मगर मुझे मत मारो, सरसाम जादूगर ने यकलक चीखते हुए कहा। अगर तुम ना भी कहो तो मैं तुम्हारा खजाना तो जरूर हासिल करूंगा, उमरो यार ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर उसने खंजर दाऊदी सरसाम जादूगर के ऐन दिल के मकाम पर मार दिया। सरसाम जादूगर के हलक से दिल खराश चीख निकल गई और वो लड़खड़ा गया। खंजर दाऊदी दस्ते तक सरसाम जादूगर के दिल में उतर गया था। उमरो यार ने खंजर एक झटके से बाहर निकाल लिया तो सरसाम जादूगर जाल इलियासी समेत फर्श पर गिरा और बुरी तरह से तड़पने लगा। चंद लम्हे तड़पने के बाद वो साकित पड़ गया तो उमरो यार ने खंजर दाऊदी जंबील में डाला और फिर सरसाम जादूगर की लाश
جال الیاسی سے نکالی اور جال الیاسی بھی زنبیل میں ڈال لیا۔ اس کے بعد عمرو یار نے سرسام جادوگر کے جادو محل کی تلاشی لی تو اسے ایک کمرے میں خزانہ مل گیا۔ عمرو یار نے سارا خزانہ اپنی زنبیل میں ڈالا اور پھر سلیمانی چادر اوڑھ کر جادو محل سے باہر نکلا اور اڑنے والی چپلیں پہن کر اپنے ملک کی طرف روانہ ہو گیا۔